गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा. वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद. इब्राहिम एक छोटा बच्चा, नन्हा फूल, और ऐसे बहुत सारे फूल इस कराची ने निगल ली. कभी हैरेसमेंट, कभी एक्सीडेंट, और कभी गटर में नालों में गिरना. नालों में गिरना एक ऐसा लगता है कि ना गिरे तो लगता है कि कोई कुछ हुआ ही नहीं, लेकिन अफसोस की बात है कि हम लोग इतने बेस हो गए. इस जुर्म का कोई भी ज़िम्मेदार नहीं. आखिर ज़िम्मेदार है कौन? कराची में अगर कोई किसी भी फैमिली के साथ कोई सान्या होता है तो उसका रिस्पॉन्सिबल कौन है? कभी डंपर आके मार जाता है, कभी कोई सरफिरे लोग, पढ़े लिखे लोग जिन्हें कहते हैं अमीर लोग कहते हैं, वो लोगों को उड़ा के चले जाते हैं. कौन रिस्पॉन्सिबल है? बात करेंगे आज हम कराची की, और उस ख़ास तौर पे उस मासूम बच्चे की जिसकी रूह हर किसी से ये सवाल कर रही होगी कि आखिरकार मेरा कसूर क्या है, कराची वालों का क्या कसूर है. आज हम इस पे बात करेंगे. मेरे साथ यहाँ पर मेहमान तशरीफ़ रखते हैं. मेरे इस हाथ पर यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं UC2 के चेयरमैन गुलशन इकबाल टाउन, मोहम्मद रियाज अज़हर साहब. अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक है, बहुत शुक्रिया आपने अपना वक्त निकाला हमारे लिए. और मेरे साथ अक्सर प्रोग्राम में शामिल होते रहते हैं और डिफरेंट कराची के इश्यूज़ पर बात करते हैं. सदर कराची डिवीज़न मुस्लिम लीग फंक्शनल सैयद वली वारसी साहब. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया. दोनों डिफरेंट पार्टी से हैं. ये सर जो है मुस्लिम लीग फंक्शनल से हैं और ये सर जमात इस्लामी से हैं. बात किसी भी पार्टी से हो, इंसानी हुकूक हर जगह पामाल हो रहे हैं, ख़ास तौर पे कराची में. इस वक्त मैं बात करूँगी सबसे पहले ज़रा मैं, क्योंकि मैंने इंट्रो में सर मुझे सुन भी रहे थे, हम लोग जो आज बात करें कराची की, और ख़ास तौर पे इब्राहिम एक नन्हा फूल. अगर ये आपके घर का बच्चा होता तो आप पर क्या बीतती? वली साहब क्या कहना चाहेंगे? वो जो कुछ शेर कहे थे ना सर कराची से. ये कराची में पहला सानिया तो नहीं है, पहली बात. और मज़े की बात ये कि इतना बड़ा सानिया होने के बाद भी 2 बच्चे गटर में गिरे और वो अल्लाह ने फजल किया कि लोगों ने उसको निकाल लिया और वो ज़िंदा बच गए, वरना तो एक अलमिया जन्म ले लेता. अब बाज़ लोग ये कह रहे हैं कि जी मेयर कराची इसके ज़िम्मेदार हैं, बाज़ लोग ये कह रहे हैं कि क्योंकि वाटर बोर्ड उनके मातहत है, बाज़ लोग ये कह रहे हैं कि नहीं भाई इसके ज़िम्मेदार तो जमात इस्लामी के टाउन चेयरमैन हैं. बाज़ लोग कह रहे हैं नहीं जी ये तो MKM के मोहित अनवर साहब का हल्का इंतखाब है तो वो ज़िम्मेदार है. भाई अवाम को इससे कोई गर्ज नहीं है कौन ज़िम्मेदार है. अवाम को सिर्फ इससे गर्ज है बच्चा गिरा ही क्यों, बच्चा शहीद ही क्यों हुआ. ये तो चले नाबालिग बच्चा था अल्हम्दुलिल्लाह सीधा जन्नत में गया, जाबाज के या शहीद के एक ही बात है. लेकिन मकसद माँ के लिए तो ऐसा सानिया हो गया कि हमारे पास तसल्ली के अल्फाज नहीं है. बिल्कुल सही, हम उसको तसल्ली नहीं दे सकते. मकसद कोई अपने आप को. अब मुझे एक बात बताएं कि क्या पाकिस्तान के अलावा क्या कहीं से ये खबर आती है कि बच्चा गटर में गिरकर जहाँ बाग हो गया? क्या नेपाल भूटान से ये खबर आई? कभी श्रीलंका से आई, बर्मा से आई, अफगानिस्तान से आई. अब एक पड़ोसी मुल्क जिससे हमारा झगड़ा, नाम नहीं लूँगा क्योंकि नाम अच्छा नहीं लगता उनका, वहाँ से भी नहीं आती. तो ये अलमिया सिर्फ पाकिस्तान में, बांग्लादेश और श्रीलंका से ये खबर नहीं आ रही. तो आप मुझे ये बताओ, करोड़ों अरबों का बजट है आपके पास और आपके पास गटर का ढक्कन लगाने के लिए पैसे नहीं है. आप एक थोड़ी सी कुदाल चलाओ कहीं पे भी अपने घर के बाहर, फौरन टाउन वाले आ जाएंगे, DMC साहब आ जाएंगे, TMC के लोग आ जाएंगे, भाई एक रोड कटिंग के पैसे दो. आपने टेंट लगाए शादी के लिए, फौरन इंतजामिया आ जाएगी, पुलिस भी आएगी, घर बनाए तब टाउन वाले भी आएंगे. वो हाँ भाई आपके पास परमिशन है, आपने कैसे ये लगा लिया. तुम्हें क्या इल्हाम होता है, तुम पर वही उतरती है, तुमको फरिश्ते बताते हैं. कैसे पता चलता है तुम्हें ये हो रहा है? तो फिर गटर का ढक्कन गायब होता है तो तुम्हें नहीं पता चलता. फिर तुम्हें उस वक्त भी फौरन पहुंचना चाहिए. आप छत डालना शुरू करें, SBCA वाले और पुलिस वाले आ जाएंगे फौरी तौर पे, जाओ भाई पैसे दो. तो भाई ये क्या चीज़ है? वो जो खबरें तुम्हें दे रहा है उन्हीं से ये खबरें ले लो ना कि भाई यहाँ पे गटर का ढक्कन गायब है और यहाँ लगाना है. कि एक गटर का ढक्कन जिसकी कीमत, ये UC2 के चेयरमैन हमारे साथ बैठे, इनको ज़्यादा पता होगा क्योंकि हमारे इलाके में गटर के ढक्कन बांट रहे होते हैं बेचारे. मुझे कई दफ़ा इन्होंने बोला है कि भाई कहीं नहीं हो ढक्कन तो आप मुझे, मेरी अब ज़ाहिर इनकी जो टेरिटरी है वहाँ काम करेंगे ना, अपनी टेरिटरी से बाहर निकल के काम नहीं कर सकते. इनको पता होगी क्या कीमत है, इसलिए मुझे कीमत नहीं पता कि 2000 है कि 10,000 है. तो भाई ये 2000 या 10,000 जो है वो इंसानी जान से कीमती हैं.
ایک سوچنا چاہیے نا. ابھی ایکسین وقار صاحب کو معطل کر دیا گیا تھے. کراچی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن جو اب ہوگی, جو کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ تھی, اس میں 2 ڈپارٹمنٹ ہیں بنیادی طور پر, ویسے بہت سارے ڈپارٹمنٹ, ایک واٹر ایک سیوریج. سیوریج کا ایکسین ہر علاقے کا الگ ہوتا ہے, واٹر یعنی پانی مہیا کرنے کا ایکسین ذمہ دار ہر علاقے. اس علاقے کا سیوریج کا ایکسین وقار ہے, جو انتہائی جو ہے میرے خیال میں نالائق شخص ہے. اس کو 12 درخواستیں دی ہیں, 12 ہم نے چیزیں بھیجی ہیں کہ بھائی یہاں سیوریج کا یہ مسئلہ ہے. وقفے کے بعد یا ان کی گفتگو کے بعد میں انشاءاللہ وہ درخواستیں آپ کو دکھاؤں گا, تو اس پر کوئی عمل درآمد. سر ایک اور چیز بھی ہے, میں بھی انٹرو میں شدی لائٹ جانا, اور جب بارش ہوتی ہے تو آپ یقین کریں نہ صرف ندی نالے بھر جاتے ہیں بلکہ آپ یقین کریں الیکٹریسٹی کا نظام دھرم بھرم ہو جاتا ہے. میں حیران ہوں کہ ہم کتنے ترقی یافتہ, اور ہر کوئی کہہ رہا ہے ہم لوگ بہت اچھے اس میں جا رہے ہیں اور کراچی بہت اچھا ہو جائے گا, پاکستان بہت اچھا ہو جائے گا, لیکن یقین کریں مجھے تو کہیں پر بھی اچھائی نظر نہیں آ رہی. خاص طور پہ بنیادی چیزوں میں میں خاص طور پہ کہوں گی. اچھا حکومت کس کی زیادہ رہی ہے؟ کراچی میں 2 پاورفل پارٹیز نے بڑی اسٹرانگ لیول پر حکومت کی. ولی صاحب میں غلط تو نہیں کہہ رہی؟ 2 پارٹیز نے, اور یہ کچھ تھوڑی سروے ہوا ہے چیٹ جی پی ٹی کے اوپر, کہا گیا کہ کراچی از بیٹر اینڈ یورپ از بیٹر. تو دین وہ میں نہیں ہے تو آپ پلیز, آپ کے پاس اب تو موبائل آپ کے پاس ہے نا, دین ٹائپ کر لیجئے. پھر انہوں نے کہا کہ کرپشن سب سے زیادہ کہاں ہے, تو دین اس نے رپلائی کیا کہ کراچی میں سب سے زیادہ کرپشن. پھر اس سے پوچھا گیا کہ دین کون سی پارٹیز نے اس کراچی میں سب سے زیادہ پاور کیا, کرپشن کی, تو وہ مینشن ہوا 2 پارٹیوں کا انڈیکیشن. آپ خود سرچ کر لیں, نام آ جائے گا. میں چلتی ہوں سر جماعت اسلامی کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے. سر بچے کے لیے آپ لوگوں نے بھی کوئی اقدام کیا کہ چلیں ایک انسانیت کے ناطے آگے بڑھ کے کچھ کر لیں؟ جیسے کہ ابھی انہوں نے عارف بھائی نے بتایا آپ کو کہ یہ کوئی پہلا واقعہ ہے نہیں. اس سے پہلے بھی 2018 میں اسی ایریے میں عیسیٰ نگری کے سامنے اون اپارٹمنٹس ہیں, اون ہائٹس ہے, اس کے سامنے یہ ایک بچہ گرا تھا. اچھا. اس کے بھی پیرنٹس بیچارے بہت رود ہو کے بہت اسی طرح سے لوگوں نے آ کے اپنی شوز کیے اور اپنی مقبولیت اور اپنے پروگرامز کیے, لیکن اینڈ ریزلٹ اس وقت بھی نہیں نکلا کہ نہ اس ایریے میں آج تک سڑک بنی ہے, نہ اس ایریے میں ڈھکن بنے ہوئے ہیں, اور نہ اس ایریے میں نالے کے اوپر جو سلیبس لگائی جاتی ہیں نہ وہ لگی آج تک. ریاض بھائی یہ تو آپ کی یو سی ہے, پھر کیوں نہیں بن رہا, یہ بتائیں ذرا. اس کے اوپر یہ ٹاؤن چیئرمین کے فنڈ سے یہ سڑک بننی تھی. جی یہ ذرا ڈیفائن کریں. اس کے اوپر گاڑا ڈل چکا تھا 2023 میں, لیکن یہ سڑک نہیں بنی. ساتھ ہی ساتھ اس کے اندر جو نالا صحیح کرنا تھا اس پہ وقار صاحب, جیسے آپ نے بتایا ایکسین صاحب, وہ 25 مرتبہ اس پہ وزٹ کر کے گئے, لیکن اس کے اینڈ ریزلٹ نہیں نکلا. دیکھیں کچھ چیزیں ہوتی ہیں بیونڈ یو سی کے کام ہو رہا ہوتا ہے, مطلب یو سی کے فنڈ سے وہ چیزیں نہیں ہو پاتی. سڑک بننا یو سی کے فنڈ سے نہیں ہو سکتی, دائرہ اختیار میں نہیں ہے, یا دائرہ اختیار میں نہیں ہوتی. کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو ڈائریکٹ ٹاؤن سے ہو رہی ہوتی ہیں, اور ٹاؤن کے انڈر میں جو ہے یہ ڈپارٹمنٹس آتے ہیں. ابھی جو سارے ڈسپیوٹس اور چک چک ہو رہی ہے نا, اس میں سبھی لوگ ریسپانسبل ہیں تھوڑا, جس وجہ سے ہم کسی اینڈ ریزلٹ میں نہیں پہنچ رہے. اگر آپ ابھی ویڈیو دیکھیں تو ان کی والدہ صاحبہ جو پیچھے ہیں اور 4 فٹ آگے بچہ بھاگ رہا ہے. کیا ماں باپ کی ذمہ داری نہیں ہوتی یہاں پہ کہ وہ اپنے 3 سال کا اتنا معصوم چھوٹا سا بچہ, اللہ تعالیٰ اس کو جنت نصیب کرے, اس کا ہاتھ پکڑ کے ذرا چل لیتے ہیں, یا والد صاحب سامنے بائک پہ بیٹھے ہیں, کیا وہ بھی صرف بائک کے ذمہ دار ہیں, وہ دیکھ نہیں رہے بچہ کہاں بھاگ رہا ہے. تھوڑا بہت سب کی ذمہ داری ہے. پھر رہ جاتی ہے کہ ڈھکن اگر 3 دن پہلے ٹرک گزر گیا, پہلی بات یہ کہ بی آر ٹی کا اتنا بڑا پروجیکٹ چل رہا ہے اور وہاں پہ ٹرک الٹا گزر رہا ہے, یعنی کہ وہاں کوئی پولیس نہیں ہے, وہاں کوئی پلان نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, وہ ایسے ہی چل رہا ہے فی سبیل اللہ ساری چیزیں. اب ڈکن کھل تو یوٹیلیٹی والوں کی بھی ریسپانسبلٹی بنتی ہے, جو ساتھ میں چیزب کھلا ہوا ہے کہ اتنا بڑا سر جب اتنی ساری بائکس وہاں کھڑی ہیں, انہوں نے اس کی ذمہ داری لی ہے کہ بڑے پراپر طریقے سے وہ کیو میں لگی ہوئی ہیں, اس کے لیے ایک لڑکا رکھا ہوگا آف کورس, اور وہ 50 روپے بھی لیتا ہوگا بائک کے. تو وہ ساری چیزیں جب اس کو ان اندھوں کو نظر نہیں آ رہا کہ جب یہ انہوں نے اپنی پریمس, اگر اس پریمسز میں کوئی اور بندہ وہاں ٹھیلا لگائے گا تو وہ فوراً آبجیکشن کریں گے, بھائی آپ کیوں کھڑے ہو رہے ہو, ہماری سپر مارکیٹ کے آگے آپ کھڑے کیسے ہو سکتے ہو. اتنا ان کا دماغ ہے, تو اتنا دماغ نہیں ہے کہ یہاں سے ڈھکن جو ہے اس کے سب اتنا بڑا ڈپارٹمنٹ ہے اسٹور ہے, کیا وہاں پہ ڈھکن نہیں تو کیا وہاں کے چیئرمین, یو سی چیئرمین, ٹاؤن چیئرمین, ڈی سی, اے سی, میئر, کسی کو بتائیں بھائی کہ یار ڈھکن نہیں لگا دو, اس میں کیا حرج تھا. لیکن بہرحال ایک چیز ہونی تھی وہ ہوئی, لیکن بات یہ کہ ہے تو غلط, لیکن سب کی ہی تھوڑی ریسپانسبلٹی ہے
जो फुलफिल नहीं हो सर सके। एक अलमिया है एक कि देखिए, आप मैं मुझे एक बात बोलूं यहाँ पे, ये रियाज भाई जैसा कह रहे हैं, हमारे UC2 चेयरमैन हैं गुलशन इकबाल टाउन के, और जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक़ है। तो कहने का मतलब ये है कि डिपार्टमेंटल स्टोर की इंतज़ामिया बिल्कुल कंप्लेन करती, लेकिन कंप्लेन तो मेरे पास 1000 से ज़ायद मौजूद है, और लिखत में, रिटर्न में जो रिसीव्ड हुई है मुख्तलिफ महकमों पर, क्या उन्होंने कार्रवाई की उस पर? कोई इंक्रोचमेंट पर कोई कार्रवाई मेरे इलाके में नहीं हो रही। बेतहाशा इंक्रोचमेंट है, कृष्ण और नुमान की दरमियानी रोड 400 फुट की, और खुदा की कसम बमुश्किल एक गाड़ी गुजर सकती है, इतनी इंक्रोचमेंट है 400 फीट की रोड पे। अच्छा, अब मैं आपको एक अजीब और गरीब वाक़या बताता हूँ। एक इलाका है ब्लॉक जे नौरनाबाद, ठीक है, नौरनाबाद टाउन, लेकिन ये पुरानी बात है, इससे भी पहले की बात है, पुराने अदवार की। तो वहाँ सेवरी का निज़ाम धर्म भरम हो गया है। वहाँ के रहने वाले लोग अल्हम्दुलिल्लाह मतमूल घरानों से ताल्लुक़ रखते हैं, पोश एरिया है। उन्होंने बोला भाई ये वाटर सेवरेज बोर्ड को हम 10 दफ़ा दरख्वास्त दे चुके हैं, और ये ऐसा मसला है, और ये तो काम ही नहीं कर रहे। ऐसा करो अपनी मदद आज के तहत करवा लेते हैं, पूरी सेवरेज लाइन हम नहीं डाल देते हैं। ज़रा गौर से सुनिएगा इस बात को, ये अलमिया हमारे मुल्क का। तो उन्होंने कहा कितना फी बेंगलोर खर्च आएगा? एक ने बोला 2-2 लाख रुपए। उन्होंने कहा ले लो भाई, 3-3 लाख ले लो। मकसद लोगों की ये हैसियत थी, फौरी तौर पे 2 लाख रुपए विद इन फ्यू आवर्स जमा हो गए। अच्छा, उन्होंने मशीनरी मंगाई, प्राइवेटली काम शुरू हुआ। सही। जैसे काम हुआ पुलिस आ गई, वाटर कॉर्पोरेशन आ गया, भाई आप क्या कर रहे हो? भाई सेवरेज लाइन डालने में तकलीफ है। सबको थाने पकड़ के ले गए। जो 2 बेचारे काम कर रहे थे उनको लॉकअप कर दिया गया, FIR काट गए। उन पर दफात क्या लगी? कार्य सरकार में मदाखलत और सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाना। तो यहाँ तो ये हाल है कि सेल्फ फाइनेंस में भी काम करना चाहो तो इदारा काम नहीं करने देता, और अपनी जिम्मेदारी भी नहीं पूरा करता है। तो भाई मेरे, ये तो ऑन द रिकॉर्ड बात है कि वो थाना शाहर नूरजहां में FIR दर्ज हुई आज सालों पहले। FIR नंबर भी मैं दूंगा, सब चीज़ें दूंगा अगर चाहिए तो। ये तो हाल है हमारे सिस्टम का। इस सिस्टम को सही करना, अगर एक आदमी कर रहा है, अगर उसको सही, चंद मोहल्ले वाले मिलकर उसको सही करना चाह रहे हैं, ऐसे ही हाल हमारे इलाके में हुआ। हमने जो है वो कोशिश की सेवरेज लाइन डालने की, UC चेयरमैन ने हमारे साथ बहुत ताउन किया। अब अल्लाह जाने अटकन कहाँ गई वो ये बताएंगे कि टाउन चेयरमैन ने अटकाया या किसने अटकाया। भाई हमारा इलाका ज़ेर-ए-आब आ जाता है। सिर्फ थोड़ा सा मसला जी, सेवरेज लाइन डाल दी जाए, फिर उसमें रेलवे आ गई, रेलवे के ऊपर बाजार लग जाए। हमारे इलाके से सर्कुलर रेलवे गुजर रही है, उसके ऊपर बाजार लग जाए, उस पर इंक्रोचमेंट हो जाए, उस पर कुछ भी हो जाए, तो रेलवे जागती ही नहीं है। लेकिन आवाम की फलाह बहबूद का काम हो रहा है, सेवरेज लाइन डाली जा रही है, UC चेयरमैन पे FIR कट जाती है। बिल्कुल ऐसे ही। ये सामने बैठे हैं, मैं FIR कट गई इनके ऊपर। अबे भाई ये तो सेवरेज लाइन डलवा रहा था, इस पे क्यों FIR कट गई? ये ताज़ा बात नहीं, है। इसकी वजह बताऊं, इसकी वजह जब आप कुछ अब अच्छा, वो कह रहे हैं कि तुमने रेलवे की जमीन खोद दी। अरे खुदा के बंदे, शुक्र करें सर उसमें से पेट्रोल नहीं निकल आया। सर हम ब्रेक की तरफ जाते हैं। अच्छा काम करने के लिए तकलीफें ज़्यादा हैं, और बुरा करने के लिए सेटिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए, तो प्रॉब्लम नहीं है। आपने किसी के साथ सेटिंग से किसी को तकलीफ दे दी तो आपको परेशानी। जैसे चैज़अप के ऊपर कोई एलिगेशन नहीं हुआ, कोई पुछवाई नहीं कुछ कि भाई तुम इतना करोड़ों अरबों का कमा रहे हो, यानी कि आपका रेवेन्यू इतना अच्छा जनरेट हो रहा है, तो आप अपने दरवाजे के सामने, अपने डोर के सामने, अपने गेट के सामने गटर को लुक आफ्टर नहीं कर सकते? जब इतनी सारी बाइक्स वहाँ पर पार्किंग है, गाड़ियाँ पार्किंग है, तो आप क्या एक गटर को नहीं देख सकते? कैमरे वहाँ पर नजर आ रहे हैं, बच्चा आंखों से देखे देखे वो इतना स्पीड, जब वो गटर पे पानी देखा तो इतना स्पीड था, तो खुद सेंस है वो बंदा जिसको पार्किंग दी हुई होगी वो भी देख रहा होगा यार यहाँ पर किसी को कुछ नुकसान हो सकता है। हम लोग पता क्या करते हैं, हम एक डंडा काट देते हैं, ऊपर लाल वो लगा देते हैं, या एक दरख्त की झाड़ काट के देखते हैं। हमारे पास ये सब्स्टिट्यूट है, जैसी आवाम वैसे हुक्मरान लेते हैं। यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं, ब्रेक के बाद देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुशामदीद। यतीम कराची, लावारिस शहरी हमारे साथ इस वक्त कॉल पर मौजूद हैं जवार साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम जवार भाई। जी अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं भाई, ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आपने अभी मेरा क्या जी बात कीजिए। गुजर गया पूरे पाकिस्तान पे। जी
क्या सानिया गुजर गया पूरे पाकिस्तान बिल्कुल, पे, एक बिल्कुल बच्चे सर, बिल्कुल। ने पूरे पाकिस्तान को रुला के रख दिया है। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे। हाँ जी, सर इसमें कहीं हम आपका तो भी ये- बच्चा, हमारा बच्चा, किसी का भी बच्चा हो सकता है। मैं कह रहा जी पूरे पाकिस्तान का बच्चा है जी, बिल्कुल पूरे बिल्कुल पाकिस्तान इब्राहिम, का। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये वो बच्चे हैं जिन्होंने कल हमारी जगह लेनी है, आपकी जगह लेनी है। हाय हाय हाय, वाकई वाकई। हाँ जी, ये उस माँ से पूछे जो माँ पीछे पीछे और साइड से बच्चा भाग के गया और आगे एकदम खत्म हो गया है। बिल्कुल जी। ऐसे, बिल्कुल ऐसे। ये उनकी भी जिम्मेदारी है जिन्होंने सामने मॉल बनाए हुए हैं इतने इतने, और लोगों से कोई एक छोटा सा रेडी लगाता है तो उससे भी पैसे लेते हैं, और एक गटर का लिए वो कुछ नहीं कर सकते। ये भी देखे ना जी। बिल्कुल ऐसे ही। जी, हम अपने घर का गंद उठाते हैं और गली में फेंक देते हैं, अपना घर साफ हो गली जाए जैसे भी, हम वो कौम है। हम बड़े बेहिस लोग हो गए हैं, बड़े बेहिस। बिल्कुल सही। हर एक को अपनी पड़ी हुई है, मैं ये कर लूं, मैं वो कर लूं, मेरा ये हो जाए वो हो जाए, लेकिन छोटे को कोई ख्याल नहीं है। कितना बड़ा कराची पूरे पंजाब जितना कराची बन गया मेरे हिसाब में। है जी, अब देख लें वहां पे कुछ नहीं है, हर जगह पे भी यही हाल है जी। फिर अब लेकिन मैं उस माँ के रब में बराबर का शरीक हूँ, पूरी कौम शरीक है। अल्लाह उन्हें सब्र दे बेशक बेशक। और अल्लाह आपको अजर दे जिन्होंने इस टॉपिक को इतना उठाया है। अल्लाह पाक आपको जवार भाई, अजर दे। सबसे मैं कहूंगी इस वक्त आप भी ने कॉल की, मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि ये जो अपनाइयत, ये अवाम की यूनिटी चाहिए। और मैं चाहूँगी कि जो लोग इस वक्त देख रहे हैं, अगर आप भी आपको भी कोई ऐसी तकलीफ किसी ने दी है या आप इर्द गिर्द ऐसी बात देख रहे हैं, तो आप लाइव शो में, इस वक्त नंबर भी मेंशन हो रहा है, तो आप हमारा जो है प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं, अपनी बात हमसे हमारे साथ शेयर कर सकते बिल्कुल जी। हैं। अब मुझे बहुत अब अच्छा जिन लगा लोगों आपकी को कॉल। आपने मेहमान बुलाया है, अब देखें ये तो अपनी जिम्मेदारी कर रहे हैं। बिल्कुल हैं जी, हर बंदा अपनी जिम्मेदारी कर रहा है, लेकिन हम जो हैं हम नहीं कर रहे। अब एक बंदा है, उसके एक यूसी है, पूरी वहां पे कितनी आबादी है जी। तो फिर अब ये तो नहीं कि फलां जिम्मेदार हो या फलां, हम खुद जिम्मेदार हैं, हम खुद अपना करें। हैं जी। अच्छा जिन जवार लोगों भाई, ने इतने एक और बड़े चीज मॉल भी बनाए है। हो। जवार भाई, एक और चीज भी है, कुछ लोगों को ना, शहरियों को एक अवेयरनेस लाइफ के सिविक सेंस भी नहीं है। जैसे अगर आपने देखो, अगर नाले बनाए हैं पानी सेवरेज के लिए, लेकिन हम उसमें कचरा फेंक देते हैं, हम अपनी तकलीफ में खुद भी इजाफा करते हैं। हम मोहल्ले में अब कॉर्नर पे कचरा, कहीं अपने ही बच्चे वहां से गुजर रहे हैं, कोई खाली प्लॉट होगा, कॉर्नर होगा, वहां कचरा फेंकना शुरू करेंगे। हम ये नहीं सोचेंगे कि इसका ताउन से हमारे बच्चों की तबीयत खराब हो सकती है। कुछ गलतियां हमारी भी हैं। मैं आपको एक छोटी सी बात शेयर करूं। जी जी मेरे भाई, बोल बात कीजिए। हमारे घर के सामने जो हमारी कॉलोनी है, डबल रोड बना है, साइडों पे उन्होंने नाला बनाया है, लोगों ने बंद कर दिया। ये दुकानदार, हमारे रक्षा कैसे ऊपर जाएगा, हमारी गाड़ी कैसे ऊपर, वो नाले बंद हो गए हैं। ठीक है। और बारिश होती है 3-4 दिन, पानी नहीं खत्म होता। तकरीबन 1.5 मील का इलाका है, वो 2 मील का, सही। वो 3-4 दिन तकलीफ ही रहती है। तो हम खुद जिम्मेदार है ना जी। और मुझे इतना अफसोस होता है कि अगर वहाँ कोई स्कूल हो, और अगर ये बारिश का पानी, जब ज़्यादातर गटर भर जाते हैं, पानी बाहर आ जाता है, तो बच्चे किस तरह फलांग फलांग के और कहीं कहीं साइड पे चिपक के जा रहे होते हैं, और वो गटर का जो ताफुन है वो फिर जम जाता है, अजीब सी कंडीशन होती है, और वो बदबू बच्चे वहाँ से, मैंने ऐसी कई, लियारी का देख लें, ठट्ठा का देख लें, वहाँ के कुछ इलाके हैं, और बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जब कई कई महीने तक ये गंदगी नहीं जाती और कोई इसका पुरसाने हाल नहीं है। मैं आपको बताऊं, जिस रोड का मैं आपसे जिक्र कर रहा हूं, इस पे 10 स्कूल है, मैंने अभी गिने हैं, पूरे 10 स्कूल हैं। क्या क्या इस क्या रोड पे हुआ? 10 स्कूल हैं। अच्छा, उसका अभी वही बात है कि वहाँ का चेयरमैन कौन है, वहाँ का वो सारी अपडेट लेते लेते वो अवेलेबल ही नहीं होगा। इतने दिन में बंदा खुद इतना इरिटेट हो जाता है, वो कहता है जाओ यार, जाता ही नहीं हो, कुछ सुनने वाला नहीं है। बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल। अल्लाह पाक, मैं उस खानदान का, मैं गम के बराबर का शरीक हूँ जिनका ये फूल सा नन्ना गया है, इब्राहिम भाई बेटा। हैं जी, तो बस मेरी तरफ से उन्हें बहुत अफसोस है। मैं अब यही कर सकता हूँ, लेकिन आप आपका सिर्फ जो उनके प्रोग्राम है माँ बाप के इसमें लिए आपने दुआ जो कुछ करें। कर रहे हैं ये बहुत जबरदस्त है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जवार साहब हमारे शुक्रिया साथ सरगोदा से मौजूद थे, और आप भी नाज़रीन, अगर आप अपनी बात हम तक
کیونکہ مہمانوں کی بات بھی سن رہے ہیں. اگر آپ کے ارد گرد بھی کوئی ایسی چیز واقع ہوا ہے یا کوئی ایسا جیسے بھی سر بتا رہے ہیں زوار صاحب تو آپ کے بھی ہیں تو ضرور ہمیں لائیو کال پہ شیئر کریں. ذرا میں ولی صاحب کی طرف سے بڑی ایک چیز ہے کہ یعنی کہ یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. ادھر سے کوئی روڈ بنا کے جاتا ہے معذرت کے ساتھ, یہ میں اپنی آنکھوں دیکھا حال ہے. اگر میں ایڈمنٹ میں رہتی ہوں تو اس طرح بلوچ کالونی, ادھر محمود آباد ہے, محمود آباد میں وہ یقین کریں میں نے کبھی کبھی تو ویڈیو بھی بناتی ہوں کہتی یار یہ کیا ہے, ادھر وہ بندہ روڈ بنا کے گیا, وہ 3 مہینے بعد وہ اپنی اپنی مرضی سے کھودنا شروع کرتے ہیں. کوئی سسٹم اصل میں اداروں میں جو ہے رابطے کا فقدان ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا, ایک کمیونیکیشن گیپ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے. ابھی ایک ادارہ کام کر رہا تھا کچھ عرصہ پہلے, ہاں تو بلکہ یہ ہمارے ٹاؤن چیئرمین صاحب تھے, ہاں تو کچھ چیزیں ڈیمیج ہو گئیں. اوکے. تو ڈاکٹر فواد خان صاحب کو میں نے کہا بھائی یہ تو پھر آپ نے اس ادارے سے ڈرائنگ کیوں نہیں لی؟ ٹھیک ہے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہاں سیوریج کی لائن ہے, یہاں پانی کی لائن ہے, یہاں بجلی کی لائن ہے. بجلی کی بھی تو انڈر گراؤنڈ لائنز ہیں, ساری اوپر سے تھوڑی چل رہی ہیں, اصل لائن تو کیبل نیچے چل رہا ہے. تو انہوں نے کہا بھائی ڈرائنگ تو کوئی دیتا ہی نہیں. ہمارے علاقے میں ایسا بھی المیہ ہوا ہے, یہ آر بی ٹی کے چکر میں یہ جو بن رہی یونیورسٹی روڈ پہ جو بھی چیز بن رہی ہے, اللہ رحم فرمائے, آج ہمارے لیے عذاب ہو گیا ہے پورے گلشن اقبال کے لیے کہ سیوریج کا پانی گیس کے میٹروں میں آ گیا, اور گیس کی لائن میں سیوریج کا پانی آ رہا ہے, اور 3 مہینے تک یہ مسئلہ رہا. 3 مہینے تک. تو بات یہ ہے کہ آپ نے کہیں بھی کوئی لائن بچھانی ہے تو اداروں کو ایک دوسرے کو پتہ ہو. دوسرے اگر سب سڑک بننی ہے تو سڑک بنانے کا جو بھی ادارہ ہے وہ سب سے پہلے تمام اداروں کو ایک خط لکھے کہ بھائی ہم یہاں سڑک بنا رہے ہیں اور اتنی اچھی سڑک بنے گی, اس کو پھر کھودنے کی اجازت نہیں ہے. جیسے کہ ابھی وہ کنیکٹ نے یا کس نے جو سڑک بنائی ہے تو یہ آپ کو کھودنے کی اجازت نہیں ہے. کلک نے جو ہے وہ بنائی ہے کہ بھائی آپ کو یہ کھودنے کی اجازت نہیں ہے, آپ جو ہے وہ تو ان کو یہ چاہیے کہ اس وقت کراچی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کو, کے ایس سی کو یا کے الیکٹرک کو, سوئی صدرن کو اور جو دیگر ادارے ہیں سر ابھی ذرا سا میں آؤں گی ایک بات پر, سب کو یہ لیٹر لکھیں اور بولے جو کام کرنا ہے کر لو. لیکن کیوں نہیں ہے ایسا؟ ولی صاحب میں اسی بات پہ جب ایسا نہیں ہے تو ظاہر سی بات ہے پھر تو یہاں تو یہ حال ہے. آپ یہ دیکھیں سر ایک منٹ میں آپ کو بتائیں, یہ جو ایک چیز مجھے آپ لوگوں کو پتہ اچھا کیا نظر آتا ہے, شارع فیصل بہت اچھا نظر آتا ہے. میں آپ کے پاس آ رہی ہوں سر. شارع فیصل یعنی کہ جو یہ بنے ہوئے پرانے روڈ ہیں نا, آپ کو ادھر کا, لیکن آپ ان کو انسان نہیں کیڑے مکوڑے سمجھ رہے ہیں جو لوگ تھوڑے مطلب پیچھے سائٹ پر رہتے ہیں. اس کو ڈیفنس کو کلفٹن کو بھی دیکھیں چھوڑ میں صرف یہ کہتا ہوں سر وہاں پر ہے سیکنڈ سر. ہمارے جو مرتضیٰ وہاب صاحب کے لیے ذرا سا میں آؤں گی کیونکہ ہمارے میئر ہیں. میئر کو بالکل, میں ایک عوام ہوں, میں ایک اینکر ہوں, میں سوال ضرور کروں گی, میرا رائٹ بنتا ہے. میں فیس کرتی ہوں ان چیزوں کو, عوام کی باتوں کو فیس کرتی ہوں. میں ان علاقوں میں بھی میرا جانا ہوتا ہے. کیوں سر آپ کو وہ لوگ ان کے علاقوں میں یہ میٹروپولیٹن کراچی اس کو کہا جائے گا جہاں کے گڑھے ہی سالے نہیں بھرتے, جہاں کے سیوریجی سسٹم صحیح نہیں ہو رہا, جہاں اب یہ عبرت کا سما ہے کہ ابھی بھی کوئی اگر کوئی ایک کولر لگاتا ہے تو اس کی چین کے ساتھ گلاس لگاتا ہے. یعنی کہ ہم لوگ کب یہ کراچی کچرا کب ختم ہوگا؟ کراچی کا کچرا کب آپ انفراسٹرکچر بنیاد سے صحیح کریں گے؟ آپ اوپر سے شعبدے بازی والا کام ہو جائے گا تو یہ ہم لوگوں کو ہمیشہ تکلیف ہوگی. آپ ابھی تک نیو کراچی, نارتھ کراچی, یقین کریں آپ جگہ جگہ دیکھیں گندگی کا ڈھیر ہے. آپ لالو کھیت چلے جائیں, اس بازار کے قریب سے گزرنا مشکل ہو جاتا ہے. کچھ علاقوں سے یہ ملینیم مال کی طرف سے کبھی آپ رات میں یا صبح میں گزرے, کبھی یہ سسٹم صحیح نہیں ہو پا رہا. آپ پیچھے ناگن, اچھا ان کو بڑا آبجیکشن کیا ہے ذرا سر سنیے گا, بڑے کہہ رہی کیا نام رکھے, انڈا موڑ, ناگن چورنگی, ہاں بندر روڈ فلان, یہ نام ہے. سر آپ ناموں کو چھوڑیں, کام بتائیں. میرا نام زبیدہ ہے, سو وٹ؟ آپ زبی کے نام سے رکھ کے اس کے اوپر چٹ لگانا, کہہ رہے اس پر جی نام یہ ہے, وہ ایسا ہے, وہ ایسا ہے. سر وہ اچھے بڑے بڑے جن لوگوں نے بڑے بڑے کام کیے نا, آپ ان کے نام ڈال دیں لیکن کام اچھا کروا دیں. خدا کے لیے ان علاقوں میں بھی اپنی ڈالے شالے لے کے جائیں جہاں انسان بچتے ہیں. میں سوری ٹو سے, میں ذرا ان کی طرف چلتی ہوں. سر ایک بات بتائیں, کہ وہ علاقے والے انسان نہیں ہیں جہاں پر یہ سب لوگ رہتے ہیں بیچارے, ایک فلیٹ میں 3 لوگ ایسے سے رہ رہے ہیں, کہ وہ لوگ نہیں ہیں؟ دیکھیں میں پھر آپ کو یہ بات بتاؤں, یہاں پہ میں تھوڑے پہلے ابھی آج جو پروگرام ہو رہا ہے وہ سارا ریسپانسبلٹی بیسڈ ہے. ریسپانسبلٹی صرف اور صرف میئر کی نہیں ہے, ریسپانسبلٹی صرف ٹاؤن چیئرمین کی نہیں ہے, ٹھیک ہے, یو سی چیئرمین کی نہیں ہے, عام لوگوں کی ہے.
चाइना, जापान दुनिया में ऐसे नहीं कामयाब होगा। उनके यहाँ एक एक आदमी अपनी जिम्मेदारी का एहसास करता है। ठीक है। आदमी अपना अपने एरिया में अपनी जगहों की चीज़ों की, अब तो मोहल्ले वालों ने ये शुरू कर दिया, हम भी उसी साइड पे जा रहा हूँ। बहुत सारे लोग ऐसे कर रहे हैं कि पैसे जमा करते हैं, जैसे उन्होंने एग्जांपल दी, बहुत सारे लोग पैसे जमा करते हैं, अपने एरिया काम करा लेते तो फिर हैं। सर हमारे सरों और पर मुसल्लत क्यों है ये बड़े सवाल ये है कि ये डिपार्टमेंट्स क्यों बने हुए हैं, और इन डिपार्टमेंट्स के जी इदारे अकाउंटेबिलिटी, किस लिए चेक बनाए एंड गए? बैलेंस जो है वो मेयर को, टाउन चेयरमैन को, इन सबको, केएमसी के हेड को, इन सबको करना चाहिए। तो ये सारा प्रॉब्लम ये है कि हम किसी एक को इसमें वो नहीं कसूरवार कर सकते। डिपार्टमेंट जो है उनका काम है। अभी एग्जांपल उन्होंने दी कि उनकी नई सड़क बनी है, हमने अभी क्लिक की बात करी, क्लिक ने इतनी शानदार सड़क बनाई हसन स्क्वायर के पास में गुलशन इकबाल में, मैं खुद वहाँ पे मौजूद था, आरिफ भाई मौजूद थे। सड़क बन गई, आप बिलीव करें कोई 650 MD का उतना बड़ा उसका ड्रम रखवाया गया सड़क के बिल्कुल स्टार्ट में। वहाँ पहले तो झोपड़पट्टी बनाई गई, झोपड़ी वालों को बसाया गया वहाँ। फिर उसके बाद उसकी नई सड़क के ऊपर जो डस्टबिन रखे है, और डस्टबिन के अंदर बैठ के चरस और सिगरेट पी जाती है और कचरा बाहर फेंका जाता है। अब आप मुझे बताइए, इसके लिए अगर आम आदमी, आप और मैं तो चले खैर पोजीशन में हूँ, डिफरेंट लोग जो होते हैं आम आदमी, वो कहाँ कंप्लेन करें इस बात की। अब एक चीज़ हम सही करने की कोशिश कर रहे हैं, वो फिर उल्टी होती है। अच्छा जनाब, इसी तरह से अगर कोई काम भी करो, नई शॉप खुली है, नई सड़क बनी है, वहाँ पे सारे मैकेनिक लाइन से बैठ गए, उन्होंने सारी सड़क पे अपनी गाड़ियाँ ठीक करने का कारोबार वहीं शुरू कर दिया। उस नई सड़क को, गुलशन इकबाल को बंस रोड बना दिया बिल्कुल ही। अब उनके खिलाफ अगर यूसी चेयरमैन, टाउन चेयरमैन को उनको अगर पेनल्टी लगाता है, तो दूसरी तरफ से आवाज़ आती है तो भत्ता ले रहे। अरे भाई किस तरह से ही करेंगे चीज़ों को। ये फिर अगेन वही बात है कि इंडिविजुअल बेसिस पे लोगों को सोचना चाहिए। फाइन है वो फाइन है हालांकि, लेकिन इंडिविजुअल बेसिस पे लोग समझते हैं घर की खिड़की से चावल फेंकते हैं, आटा फेंकते हैं, खाना फेंकते हैं। अबे भाई क्यों फेंक रहे हो? बाइबल वाले पूछा क्यों फेंक रहे हो, कह रहे हैं जी वो परिंदों को खाना खिलाना इसलिए फेंक रहे हैं। अरे यार, परिंदों के चक्कर में ग्राउंड फ्लोर जो लोग रह रहे हैं वो इंसान नहीं है। आपने एक बात अभी की है, परिंदों को खिलाना। आप यकीन करें, मेरा आज से 6 साल पहले लाहौर जाने का विजिट हुआ, तो वहाँ एक बीचों बीच, शहर के बीचों बीच एक नहर जाती है। तो आप यकीन करें, कहते हैं ना कि कौन किसकी कितनी हिफाजत करे, लेकिन जिन्होंने करनी होती है वो करते हैं। मैं और अर्श, हमने कहा कि चलो ये जो कुछ परिंदे हैं चील कौवे, तो वहाँ एक साइकिल पे आया और वो डर डर के उसने मुझे गोश्त दिया, और जैसे ही मैंने डाला मुझे एकदम उन्होंने सीटी मारी और वो बंदा भाग गया, वो जो गोश्त दे रहा था। तो वो इतना डर रहा था कि साइकिल पे उसने जो बास्केट्स लगाई और यकीन करो उसने शॉपर तक उठाया। अच्छा मैंने फेंक दिया, हम लोग कराची के लिए में हमें नहीं था, हमने यूँ किया, तो उसने जल्दी से शॉपर उठाया, उसमें डाला और वहाँ से भाग गया। तो कहते हैं यहाँ पर अलाउ नहीं है, और पानी इतना शफाफ कि आप वहाँ पर बैठ के, और वहाँ पर लोग पिकनिक पे आते हैं लेकिन कोई गंदगी नहीं फेंकते। जी जी बिल्कुल। अब यानी कि बीचों बीच वो डे बाय डे अपने, वहाँ पर क्या प्रॉब्लम्स नहीं होती, वहाँ पर भी बड़ी स्मोग है, बहुत कुछ है, लेकिन वो डे बाय डे अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को, अपनी चीज़ों को राइट करते जा रहे हैं, और एक हम सी व्यू का कचरा नहीं संभाल पा रहे। उनके पानी का टेक्सचर ही डिफरेंट है, आप यूज करें, आप नहाएं, आबो हवा आप देखें डिफरेंट हो जाता है। नहरों नहर बच्चे कूद रहे होते हैं, छलांगे लगा रहे होते हैं, और उसी में पल के जवान हो जाते हैं। हकीकत तो है। आपके यहाँ क्या है? आपके यहाँ तो साफ पानी की लाइनों में गटर की लाइनें मिक्स है, कांस्टेंट, नहीं सर, अगर साथ में वो मिक्स हो जाती हैं। सर लाने वाले ला रहे हैं पानी, देख लें आप जरा सा, मैं बताऊं आपको, अगर आप इस बात पे बात करेंगे ना, ये सब कुछ करना जानते हैं। जैसे इन्होंने कहा कि अगर आप कुछ भी काम करें तो 1 मिनट में इनको पता चल जाता है, झील, कैंजर झील से लाइन यहाँ तक आ रही है, और जिसको देनी होती है वो उसको दे रहे हैं। जब बीचों बीच कराची में ये जितने टैंकर पानी के आपको मिल रहे हैं, जो बीचों बीच इतना दन दन करता पानी आप तक पहुंच रहा है, और फिर वो टैंकर की सूरत में मिल रहा है, तो आवाम की लाइंस में, कराची की लाइंस में क्यों नहीं आ रहा? सब ये करना चाहें तो 1 मिनट में रोड क्लियर करना जानते हैं, लेकिन जब नहीं करेंगे तो आप लोग कुछ भी नहीं कर सकते, और आप सिर्फ वोट के लिए हैं, और आप सिर्फ टैक्स बेयर हैं बस। इसके अलावा ज़्यादा सोचेंगे तो आपका सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा। यहाँ लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, और मिलते ब्रेक के बाद देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। हक मत मांगिएगा। अभी तो आपने कैंसर झील की बात करी धाबे जी। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा,
ख्वाहिश से साथ रहो। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। यतीम कराची, लावारिस शहरी, आज हमारा टॉपिक है। और बच्चा नन्ना शहजादा फरिश्ता इब्राहिम आंखों से ओझल हो गया, पलक झपकते, कौन इसको एक्सेप्ट करेगा? ये बच्चा आपका भी हो सकता है, मेरा भी हो सकता है, मेरी बहन का बच्चा, मेरे किसी कज़न का बच्चा, मेरे भाई का बच्चा, ज़रूरी नहीं है। जैसे अभी जवार भाई ने आउट ऑफ सिटी से बात की, हम कराची से हैं, वो लाहौर से हैं, लेकिन उनके दिल में एक दर्द था कि इब्राहिम हमारा ही बच्चा है। और कितने लोग ऐसे हैं, हमारे कुछ बहन भाई केपी के में रहते हैं, लाहौर में, तो सब हम पाकिस्तानी सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, तो तकलीफ़ तो होती है। उस माँ का लखते जिगर छोटा सा क्लोता बेटा उसकी आंखों से 2 घड़ी में पलक झपकते ही एक ऐसी गड़े में गिर गया जब कभी वापस नहीं आए। एक्सेप्ट कौन करेगा? वो सुपरमार्केट जो और तो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसके गेट के आगे कोई खड़ा नहीं हो सकता, पार्किंग उसने दी हुई है जिसका वो पैसे लेता है, बाकी उसको कुछ नहीं पता। कोई घड़े में डूबे, जैसे मैंने ब्रेक से पहले कहा था कि हम लोग घड़े में सिर्फ एक डंडा लगा देते और ये सब्स्टिट्यूट है। रिस्पॉन्सिबल कौन है? मैं एक बार फिर अपने मेहमानों को, मोहम्मद रियाज अजहर साहब को खुशामदीद कहती हूँ, और वली वारसी साहब को भी करती हूँ, और हमारे इस वक्त रिप्रेजेंट ऑफ सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी मुसरत नियाजी साहबा को वेलकम करती हूँ। जी मैम, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक है। इब्राहिम की बात, और आपने जैसे आते कहा कि सभी, मैंने भी वो वीडियो देखी तो मेरा भी दिल दहल गया, दुख हुआ। क्या कहेंगे आप? इसको ब्लेम किसको कर सकती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो, ब्लेम गेम हम जो कुछ भी करते रहे इस वक्त, सभी हम जो करते रहे, मैं कुछ लोग मेयर्स पे डालें या हम कहें कि जी ये उस स्टोर वाले का कसूर है, लेकिन जिसका लखते जिगर गया, लुट तो वो मांग गई ना। अब हम ये कहें कि जी फलां ने किया, फलां ने किया। देखिए, मैं एक चीज़ को कहूँगी कि मैं पार्टी से या इन चीज़ों से हट कर कहूँगी, मैं एक माँ, इंसानियत के नाते, मैं एक माँ हूँ और मैं एक इंसान हूँ, और वो बच्चा मैं नहीं समझती हूँ कि वो सिर्फ उस माँ का ही बच्चा था। मैं समझती हूँ इस पाकिस्तानी पूरी कौम का था, और मैं नहीं समझ सकती कि पाकिस्तान का कोई शख्स उन चीखों से रोया ना हो, उस माँ की बेबसी पे वो रोया ना हो। उस माँ की बेबसी, उसकी चीखें एक इंसान को सोने नहीं देती रात को, कि एक माँ का बच्चा वो उसके सामने गिर गया गटर में और वो कुछ नहीं कर सकती। बिल्कुल ऐसे। और 14 से 15 घंटे जो है ना वो तड़पती रही। उसके ऊपर क्या बीती, उस खानदान के ऊपर क्या बीती, इसका मैं सोच कर भी जो है ना मैं समझती हूँ कि रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दूसरी बात ये कि मैं बताऊँ आपको कि सिंध गवर्नमेंट ने जो एक अच्छा स्टेप लिया है, और मैं इससे बढ़कर और तो कोई स्टेप नहीं हो सकता, कोई किसी को जान से नहीं मार सकता, चाहे ऑफिसर्स हो, कोई भी हो। देखिए, उन्होंने जो ऑथेंटिक पर्सन्स थे उनको सस्पेंड कर दिया गया, और उसके अलावा यानी आप समझते हैं कि जिम्मेदारी थी इन चीजों को लुक आफ्टर करना। देखिए, इदाराती तौर पे और भी छानबीन की जा रही है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस शहर का बाप यानी मेयर कराची खुद उनके घर भी गया। घर पे जाना कोई बड़ी बात नहीं थी, घर पे हर शख्स जाता है अफसोस करने के लिए, घर पे जाना बड़ी बात नहीं थी। बड़ी बात ये थी कि उन्होंने कहा कि मैं किसी के ऊपर ब्लेम गेम किए बगैर जो है ना, मैं आपसे माजरत चाहता हूँ। जो इंतजामी लोग थे उन्होंने शायद हमारा प्रॉपर साथ नहीं दिया, तो ये माफ़ी मांगना कोई जुर्म नहीं है। मैं कहती हूँ बड़ेपन का एक्सेप्ट करना, बड़ेपन की बात है, और ये उसकी माँ और उसकी पार्टी की तरबियत उससे बता रही है कि झुकता वही है जो फलदार दरख्त होता है। दूसरी बात ये मैं बताऊँ आपको कि क्या इतना बड़ा वो स्टोर है, पाकिस्तान भर में उसकी ब्रांचेज हैं, क्या वो 1000 रुपए का ढक्कन नहीं लगा सकता था? वहां पे गार्ड्स खड़े हो रहे हैं, मतलब सब कुछ हो रहा है, पार्किंग हो रही है, आप लाखों करोड़ों रुपए कमा रहे हैं। बिल्कुल, आप 1000 रुपए देखिए, बेहतरीन शहरी होने के नाते हम नहीं कहते कि जी एक शख्स अगर मेयर है या सीएम है या कोई, बिल्कुल जी रिस्पॉन्सिबल है। अच्छा, मुझे लग रहा है कि वाकई में जिम्मेदारी उसी की है। देखिए, मैं बता रही हूँ कि लेकिन एक शहरी होने के नाते, या मैं आप और अपना घर ले लूं, क्या मेरे घर के सामने मेन होल खुला हुआ है तो मैं देखूंगी ना कि मेरे बच्चा, मेरा ही बच्चा ना गिर जाए, हाँ, मेरा बच्चा ना गिर जाए, मेरे पड़ोस का बच्चा ना गिर जाए। बिल्कुल ठीक। तो करोड़ों रुपए कमाने वाला
ایک شخص 1000 روپے خرچ نہیں کر سکتا بالکل تو صحیح وہ کہہ رہے ہیں، شخص بالکل۔ کتنا بےحس ہوگا. بالکل، میں تو بالکل، یہ کہوں گی. بالکل۔ دیکھیں بحیثیت شہری ہم سب کا فرض ہے نا، میں یہ نہ دیکھوں کہ میرا بھائی بیٹھا ہوا ہے، ان کے بچوں کو نقصان ہو جائے گا، میرے بچے تو سیف ہیں. ایسا ہرگز نہیں ہے. ہمیں ایک بہترین شہری ہونے کا بھی تو رول پلے کرنا ہے نا. بالکل صحیح. اور سب سے بڑی بات ہے انسانیت کہاں چلی گئی. انسانیت کہاں ہے کہ اگر میں نے وہ بھی فوٹیج دیکھی ہے کہ ڈمپر نے 17 تاریخ کو جو ہے نا 17 نومبر کو اس پہ سے گیا ہے اور وہ اندر گر گیا یا کچھ بھی ہے، آپ کمپلین کر سکتے تھے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں میں کہوں کہ یو سی چیئرمین کی ہے ذمہ داری، بالکل ہے جی. اس کی وجہ یہ کیا ہم حضرت عمر فاروق کا دور کیوں بھول جاتے ہیں کہ اگر ہم دیکھیں یو سی چیئرمین کا مطلب ہے اسی محلے کا ہے، اسی علاقے کا ہے، تو گھوم پھر کے اس کو یہ نہیں پتا کہ اس جگہ پہ گٹر نہیں ہے اور پھر پبلک پلیس ہے بالکل وہاں لگا دیا جائے. اور ٹاؤن کی اگر میں بات کروں تو ریونیو جنریٹ ہو رہا ہے، یو سی کے پاس پیسے آ رہے ہیں. یو سی چیئرمین کو 3 کروڑ روپے اگر دیا گیا تھا، اس میں سے 1000 روپے کیا 1000 روپے کے علاوہ بھی میں آپ کو بتاؤں 88,000 جو ہے نا ڈھکن کے ایم سی کی جانب سے یو سی چیئرمینز کو دیے گئے. کہاں گئے وہ؟ اگر چلیں ٹھیک ہے جی گر گیا تو ذمہ داری سب کی ہے، قاتل سب ہیں، بالکل صحیح. اس معصوم بچے کی ماں کے گناہگار سب ہیں. اور اب اگر ہم ٹسو بہائیں تو اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کی تو گود اجڑ گئی نا. میں کہتی ہوں کہ میں اس کی چیخیں نا بلیو می سبھی وہ لیڈی میری زندگی میں جو نا ماں بہت زیادہ دیکھیں اس کے سامنے میں اور آپ بھی ہوں گے تو اسی اگر بے بس ماں ہے، دیکھیں وہ کتنا ظلم کی بات ہے کہ ایک ماں دیکھ رہی ہے اپنے بچے کو گند کے اندر ڈوبتا ہوا، اس کا دماغ اس کا شعور کیا کہے گا کہ میری اولاد اس طرح سے ختم ہوگی میرے سامنے اور میں کچھ نہیں کر سکی. مطلب ایسی جگہ نہیں تھی. یقین کریں ماں جو ہے نا اتنی بہادر ہوتی ہے کہ اس کے سامنے شیر آ جائے نا تو وہ شیر سے بھی لڑ جاتی ہے، وہ شیر سے بھی بھڑ جاتی ہے. کیوں کہ میری اولاد کو کچھ نہ کہے، کچھ نہ ہو. ٹھیک ہے. تو وجہ کیا ہوتی ہے کہ ایک مرغی ہے نا اپنے بچوں کو پروں کے نیچے لے لیتی ہے اور کوئی بھی چیز اٹیک کرنے آ جائے تو اپنی چھوٹی چھوٹی چونچوں سے اس کے اوپر حملہ کر دیتی کیونکہ وہ ماں ہے. تو وہ ماں کتنی بے بس تھی، میں صدقے میں قربان اس ماں پہ کہ وہ کتنی بے بس تھی وہ اپنے بچوں کو سیف نہ جملے جی. جہاں ہم بلیم گیم تو کر ہی نہیں رہے اور ہم نے جو بات کری وہ ہم نے بات کی 4 لوگوں کی، میئر کراچی، ٹھیک ہے، ٹاؤن چیئرمین اور پھر یو سی چیئرمین بھی کسی حد تک، اور سب سے زیادہ واٹر کارپوریشن، اور اس سے زیادہ سر جو جن کی جو مارکیٹ ہے سپر مارکیٹ ان کا بھی. اب بات یہ ہے کہ یہ 4 ادارے کسی نہ کسی طرح سے ذمہ دار ہیں. روز قیامت پوچھ ہوگی اور اللہ تعالیٰ پوچھے گا. لیکن میں نے ایک بات اور کی تھی وہ یہ کہ بھائی کہیں پہ کھدائی ہوتی ہے، کہیں پہ چھت ڈھلائی ہوتی ہے، کہیں پہ ٹینٹ لگتا ہے تو ان کو نعوذ باللہ الہام ہو جاتا ہے، وہی اتر جاتی ہے اور یہ ٹھک کر کے جن کی طرح ٹاؤن انتظامیہ پہنچ جاتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس کے علاوہ یہ اگر آپ کا کیمرہ اس کو زوم کر سکے تو کہنے کا مطلب یہ کہ یہ دیکھیں یہ میں نے درخواست میں نے واٹر کارپوریشن میں درخواست دی، اس میں ایم ڈی واٹر بورڈ کو بھی میں نے دی ہے اور یہ ٹاؤن چیئرمین ڈاکٹر فواد خان صاحب کو بھی دی ہے، یو سی چیئرمین کو بھی دی ہے اور اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ سیوریج کا نظام بے انتہا تباہلی کا شکار اور اس کی تفصیلات دی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے نا. اس کی تفصیلات دے کر کے پھر جو ہے وہ درخواست ان کو دے دی. اب بات یہ ہے کہ اگر یہ کل کو بولیں، یہ میں اپنے علاقے کی بات کر رہا ہوں، اس جگہ کی نہیں کر رہا، لیکن میرے علاقے میں بھی ایسے ہی مسائل موجود ہیں کہ ڈھکن نہیں ہے، کہیں سیوریج تباہ ہے، کہیں کچھ اور ہے، کہیں سڑک ٹوٹی ہوئی ہے. تو وقتاً فوقتاً میں نے اداروں کو مطلع کیا ہے. اگر ادارے یہ کہتے ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں، آپ ہمیں بتا دیتے. جیسے ایک بات ہوئی تھی کہ جی اطلاع تو دیں، آپ اداروں کو شکایت تو کریں. ارے بھائی یہ شکایت تو کی ہے، یہ کیا ہے، یہ شکایت نہیں ہے تو کیا ہے. اور ایسے میرے پاس کئی درخواستیں ریسیوڈ موجود ہیں. اچھا اب یہ ولی صاحب ایک بات سے مجھے ایک لگا، عوام کو کہتے ہیں اویئرنیس، جب کوئی پولیو کے قطرے ہوتے ہیں تو ایڈ چلتا ہے. ہاں اچھا جی میں تھوڑی دیر میں بات کر رہی تھی کہ جیسے فار ایگزامپل انہوں نے ایک لیٹر دکھایا کہ ایک پروف کے ساتھ کہ میں یہاں پر کمپلین کرنے گیا. ٹھیک ہے، بہت اچھی بات. خدا نہ خاصا اس کے بعد کوئی بھی سانیہ ہوتا ہے تو وہ رسپانسبل ہے. میرے ساتھ یہاں پر ہیں جی شارق جمال صاحب، ایم پی اے ایم کیو ایم پاکستان. السلام علیکم شارق صاحب. وعلیکم السلام. سر کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں. اللہ کا شکر. آج شارق صاحب انوائٹڈ تھے لیکن ان کی کچھ نجی مصروفیات کے بنا پر نہیں آ سکے. سر بچے کی بات کریں گے، آف کورس کراچی کی بات کریں گے. آپ بھی کراچی کے بیٹے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ ابراہیم
नन्हे बच्चे की जो गटर में गिर गया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको, आपके तमाम देखने वालों को, आपके मेहमानों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए, सभी ये हादसा जो है जी ये लाजमी एक वो हादसा है जो इंसानियत के लिए जो दिल रखता है, जो इंसानियत से मोहब्बत करता है, जो खास तौर पे जो माँ है और जो बाप है, ठीक है, उसके लिए तो ये सानिया और लाजमी ये इब्राहिम गया है। इस शहर का पहला बच्चा नहीं है, ठीक है, इस साल में ये 24वां बच्चा है जो इस गटर में गिर के खुले ढक्कन का शिकार हुआ है। देखें, लोग बोलते हैं कि एमक्यूएम वाला है तो बात कर रहा है तो ये सियासत कर रहा है इस मामले पे, जमात इस्लामी का है वो किसी को कुछ बोल रहा है तो वो सियासत कर रहा है। तो भाई सियासत नहीं कर रहे। मैं कहता हूँ इस मामले पे, इस इशू पे कराची के लोगों को, चाहे वो डकैती में उनको जहाँ कर दिया जाए, शहीद कर दिया जाए, डंपर के नीचे आके उनको शहीद कर दिया जाए, या इस खुले ढक्कनों की वजह से बच्चे गिर के जो हैं वो शहीद हो जाएं, तो इस पे सियासत करने वालों के ऊपर मैं कहता हूँ अल्लाह की लानत हो। ठीक है, ये वो वाकई, इसलिए मैं ये पहले बोल रहा हूँ कि मेरी बात कोई सियासत ना समझे, ठीक है, ये सियासी बात नहीं है, ये लॉजिकल बात है। मैं बड़ी मुख्तसर सी बात करूंगा। देखिए, हमें लोग बोलते हैं कि भाई आपने बाइकआउट क्यों किया, फिर आपने बाइकआउट, ठीक है, ओके, आपने इलेक्शन का बाइकआउट क्यों किया। देखिए, अगर आज उस दिन अगर एमक्यूएम पाकिस्तान ये बल्दियाती इलेक्शन लड़ती, ये लुल्ला लंगड़ा बल्दियाती इलेक्शन लड़ती जिसके पास ना इख्तियार है, आज जमात इस्लामी के लोग आपके पास बैठे हैं, इनके मुंह से भी यही अल्फाज सुनते हैं कि हमारे पास इख्तियार नहीं है, हमारे पास वसाइल नहीं है, हमारे पास वाटर एंड सीवरेज बोर्ड नहीं आता, हमारे पास पना नहीं आता, हमारे पास ये इदारा नहीं आता। तो आज इब्राहिम का खून जो है वो मेरे सर होता, मेरी पार्टी एमक्यूएम पाकिस्तान के सर होता, ठीक है। ये वो फैसला था हमारा कि आज इस इब्राहिम ने कुर्बानी देके, ये 24वां बच्चा था जिसने कुर्बानी देके ये बात साबित करी कि एमक्यूएम पाकिस्तान उस बल्दियाती इंतखाबात का बाइकाट करके जो किया है उसने सही किया था, ठीक है। अब आ जाते हैं वो खत की जो आप बात कर रही थी कि गटर के ढक्कन के लिए खत लिखा गया है, तो मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आप एक गटर के ढक्कन के लिए आप टाउन चेयरमैन है, आप यूसी चेयरमैन है, ठीक है जी। पीपल्स पार्टी तो ये तो बच्चे को जबानी रटा हुआ है कि पीपल्स पार्टी कराची में डिलीवर, क्या सिंध में भी डिलीवर नहीं करती, करप्शन आम है, सिस्टम चलता है, हर चीज है, सबको पता है। बहुत पुरानी बात होगी, 17वां साल हुकूमत को होगी, 18वां चल रहा है, कोई 17 दिन की गवर्नमेंट नहीं है, वो तो जो हैं वो हैं। मैं ये पूछना चाहता हूँ अपने दोस्त से, अपने भाई से बड़े एहतराम के साथ ना, कि हम इस शहर में जो जगह जगह साइन बोर्ड देखते हैं जमात इस्लामी के, हम हाफिज साहब को खंभों पे लटका हुआ देखते हैं, हम हर थोड़े दिन बाद एक नए इशू के ऊपर इस कराची को पेनाफ्लेक्स से भरा हुआ देखते हैं। तो सर, मैं सिर्फ इतना आपके प्रोग्राम के तबस्सुस से इनसे ये अपील करना चाहूंगा कि हाफिज साहब को खंबे पे लटकाना जरूरी है या वो गटर का ढक्कन लगाना जरूरी है। अगर वो 3 स्टीमर जिस साइज के ये लगाते हैं ना, उस 3 स्टीमर की कीमत पे ना एक ढक्कन लग जाएगा शहर में, ठीक है। तो कहने का मकसद ये है कि आप भी जो सियासत कर रहे हैं, आप भी जो दौरे मीनार की सियासत कर रहे हैं, मैं जिस हल्के से एमपी हूँ, टाउन चेयरमैन जमात इस्लामी के, यूसी चेयरमैन जमात इस्लामी के, बहुत एहतराम है, मेरी इनसे मुलाकात भी रहती है, मैं इनके पास भी जाता हूँ, हर चीज रहती है, मगर बड़े एहतराम के साथ। आप एक जगह बोलते हैं वाटर एंड सीवरेज बोर्ड, वाटर एंड सीवरेज बोर्ड हमारे पास नहीं आता, हमारे अख्तियार में नहीं है। जब कहीं वाटर एंड सीवरेज बोर्ड काम कर रहा होता है तो आपके ही काउंसलर, आपके ही यूसी चेयरमैन, आपके ही टाउन चेयरमैन उधर खड़े होकर फोटो सेशन कराते हैं और बोलते हैं ये काम हम करवा रहे। चाहे वो एमपी ने 1 पेज पे उसको अप्रूवल कराया हो, प्रोजेक्ट करवाया हो, आप बोलते हैं हम अप्रूव करा रहे हैं। इब्राहिम के हादसे से 2-3 दिन पहले मेरे ही टाउन में 3.5 किलोमीटर की रोड जो है, इनके अमीर कराची बड़े एहतराम के साथ मोहन्नम जफर साहब ने आके इफ्तिदा किया। सिंध गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है, इससे पहले लियाकत अली खान रोड बनी, सिंध गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है, वर्ल्ड बैंक का फंड था, ठीक है। तो मुझे ये बताएं ना कि वो आके उस सिंध गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट का इफ्तिदा कर रहे हैं अपनी तख्ती बना के, तो एक टाउन में 3.5 किलोमीटर की रोड बकौल ये बना रहे हैं, जो पैसा सिंध गवर्नमेंट का एडीपी में वो आया है, इस बजट में वो अप्रूव हुआ है, मैंने उसको असेंबली में रखा था प्री बजट सेशन में।
تو ایک ٹاؤن میں جو ہے ماڈل ٹاؤن میں سندھ گورنمنٹ ان کو اتنا کھلا پیسہ دے رہی ہے کہ بقول ان کے کہ یہ روڈ بنا رہے ہیں, اور ایک ٹاؤن میں ان کا چیئرمین بولتا ہے میں نے گٹر کی ڈھکن کے لیے روڈ لکھی, خط لکھا ہے. تو یہ کون سی منافقت ہے, مجھے بتائیں نا, یہ کون سی منافقت ہے؟ ایک ٹاؤن میں آپ ہر چیز, ہر پروجیکٹ کو سندھ گورنمنٹ کے بولنے کے ہم کر رہے ہیں, تختیاں بنا کے آپ لوگ لگا کے افتتاح کر رہے ہیں. دوسرے ٹاؤن میں جب ابراہیم چلا جاتا ہے تو آپ بولتے ہیں واٹر اینڈ سیویج بورڈ میرے ہاتھ میں نہیں ہے, ہم نے ڈھکن کے لیے خط لکھ دیا. ایسا نہیں کرے سر. 12 لاکھ روپے آپ کو یو سی چیئرمین کو ملتا ہے, اگر تمام تنخواہیں بھی نکال دینا تو میں آپ کو آرام سے کہتا ہوں مرے سے مرا کم سے کم جو ہے 3 لاکھ روپے آپ لوگ کو 3.5-4 لاکھ روپے پھر بھی بچتا ہے. تو اس میں کم از کم علاقوں میں ڈھکن تو لگ سکتے ہیں. آج کیسے لگنا شروع ہو گئے؟ ابراہیم کو جان دینا ضروری تھا, ابراہیم کی ماں کی گود اجڑنا ضروری تھی یہ ڈھکن لگانے کے لیے. بہت افسوس. سر ایک شارق صاحب ایک بات کہوں گی, اگر آپ مناسب سمجھے تو جواب دیجیے گا. آپ ہمیشہ MQM ہمیشہ ایک ایسا کرسی کا ایک کہتے ہیں نا 4 پائے, ایک پایا ایسا بنتا ہے کہ ہر حکومت میں جو آنے والے ہوتے ہیں ان کو سپورٹ کرتے ہیں, اور بہت اچھی آپ لوگوں کی ڈیل بھی ہو جاتی ہے کہ چلو ہم, اور ڈیل مطلب کہ کراچی کے لیے کچھ بیٹر ہوگا آلویز, لیکن اینڈ آپ لوگوں کا اچھا نہیں ہوتا اور آپ ہمیشہ یوز ہوتے ہو. آپ اس چیز کو ایکسیپٹ کرتے ہو؟ نہیں دیکھیں, آپ میری بات سنیں. 2013 کے بعد, اور میں خاص طور پہ اس MQM کی بات کر رہا ہوں جو مرجر کے بعد جو MQM ہے, MQM پاکستان, جو وفاق میں جو آپ ہیں, آپ بتا دینا کہ آج وفاق میں دیکھیں مجھے, میں تو برملا ابھی بھی بولتا ہوں کہ آنے والے میرے ملک میں, میرے ملک کے لیے جو بھی حکومت بن رہی ہوگی, اگر مجھے لگا کہ اس کو سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے میں آئندہ بھی کروں گا. میں اپوزیشن میں بیٹھ کے میں وفاق میں جو ہے ڈیکسے نہیں بجا سکتا, میں جمعے کے بعد احتجاج کرنے کا قائل نہیں ہوں. جہاں بات ہونی ہے جن سے دیکھیں آپ کی امید پہ اور بھروسے پہ دنیا قائم ہے, ٹھیک ہے نا. ہم جو اتحاد کرتے ہیں یا آپ جو بول رہے ہیں آپ حکومتوں کا ایسا رہتا ہے وہ ہم اس لیے رہتے ہیں تو شارق صاحب ہم نے کتنی شہر باتیں کے لیے آواز اٹھانی ہے. شارق صاحب تو کتنی باتیں آپ کی مانی گئی. ہم وفاق میں ہیں, آج ہم وفاق میں ہیں, اگر وفاق میں آپ بولتے ہیں ہم حکومت کا حصہ ہیں, ہمارے 2 منسٹر ہیں وفاق میں, تو آج وہ 140 ہے وفاق میں پہنچانے والے جو ترمیم میں ہم مانگ رہے ہیں, جس کے لیے ہمارے قائدین ہماری لیڈرشپ لڑ رہی ہے, وہ صرف اسی شہر کی وجہ سے لڑ رہی ہے, پورے پاکستان کا کیس لڑ رہی ہے. 140 اے میں صرف کراچی کا فائدہ نہیں ہے, 140 اے میں جو ہے پورے پاکستان کا فائدہ ہے. اور الحمدللہ جی جو اس 27ویں ترمیم میں 140 اے جہاں تک اس کا کیس پہنچ گیا ہے اور جس ہاٹ ٹاپک پہ اس کو پاکستان کے MQM پاکستان لے کے چلی گئی ہے, تو انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے, اللہ پاک پہ بھروسہ ہے کہ انشاءاللہ جب اگلی ترمیم آئے گی تو اس 140 اے میں جو ہے وہ ترمیم ہوگی, اختیارات جو ہیں وہ نچلی سطح تک جائیں گے جو ہمارے جماعت اسلامی کے دوست بھی چاہتے ہیں. آج ہمارا نہ کونسلر ہے نہ ہمارا UC چیئرمین ہے, ہم ان کے UC چیئرمین کے لیے اس پاکستان میں جتنے بھی بلدیاتی, ہر شہر میں تو ہے بھی نہیں, بڑی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے بلدیاتی نظام, مگر اس کراچی میں ہے, سندھ میں ہے, مگر ان کے لیے آج ہم 140 اے لڑ لیں کہ ان کو اختیارات ملے اور یہ اپنے لوگوں کو ڈیلیور کر سکیں, اس شہر کو ڈیلیور کر سکیں. شارق صاحب بہت شکریہ, ہم MQM پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ کال پہ ہیں. لازم یہاں پہ بریک لیں گے. میں ہمیشہ یہ ابھی جو میں نے تھوڑی دیر پہلے کہا تھا, تم بے حس ہو, تم بے دل ہو, میرے بچپن کے قاتل ہو, میں خدا کو بتاؤں گا, یاد رکھو, یہ یاد رکھو, میں خدا کو بتاؤں گا. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیں گے, ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے مارننگ شو سبھی کے ساتھ. اچھا اس کا آ گئی پھر صبح, کیا ہنسی ہے سما, دیکھتی ہوں جہاں, گیت گائے ہوا, گنگنائے فضا, عرش سے ساتھ رہا. آ گئی پھر صبح, کیا ہنسی ہے سما, دیکھتی ہوں جہاں, گیت گائے ہوا, گنگنائے فضا, عرش سے ساتھ رہا. ویلکم اگین, گڈ مارننگ with سبھی میں ایک بار پھر خوش آمدید. شارق صاحب نے بہت ڈیٹیل میں کراچی کا اسکیچ
ہم تک پریزنٹ کیا اور کچھ ڈفرینٹ باتیں انہوں نے بلیم کے صورت میں یا کچھ خرابیوں کی صورت میں پیش کی، لیکن جو سوال میں نے کیا تھا اس کا جواب وہ دے ہی نہیں پائے، یا شاید ان کو آواز میری نہیں آئی. لیٹ سی جس دن میرے مارننگ شو میں آئیں گے تو میں ایک بار پھر یہ سوال ضرور کروں گی، بات کا آنسر دیں گے، کیونکہ شارق نے جو باتیں کی تو آف کورس اس کو تھوڑا کلیئر کرنا ہے. محمد ریاض اظہر صاحب ریپرزینٹ آف جماعت اسلامی، سر کیا کہیں گے آپ؟ جی شارق صاحب کی میں نے باتیں سنی. دیکھیں ساری بات یہ ہے کہ ایک طرف میں کہہ رہا ہوں بلیم گیمز نہیں کر رہا اور میں تجھے ساری باتیں بلیم پہ کر رہا ہوں، تو یہ نہ کریں، اسی کو سیاست کہتے ہیں. سمپل از ڈیٹ یہ کہ ایک تو پہلی بات میں آپ کو کلیئر کر دوں، میں اس یو سی کا چیئرمین نہیں ہوں جہاں پہ یہ حادثہ ہوا ہے، میں اس کی دوسری یو سی کا چیئرمین ہوں. میں اس لیے اس میں یہاں پہ موجود ہوں کیونکہ میں پورے سال 3 مختلف لیٹرز میں یہ بات آئیڈینٹیفائی کر چکا تھا کہ حسن اسکوائر سے نیپا تک کہیں پہ بھی ڈھکن نہیں لگا ہوا اور پول لائٹس موجود نہیں ہیں، اور جو آپ نے بیریئرز لگائے ہیں اس پہ کوئی بھی فلورسنٹ کلر نہیں ہوا ہوا ہے. ایکسیڈنٹس اپنی جگہ ہیں، لائٹ نہ ہونے کی وجہ سے لوگ گٹر میں گر سکتے تھے، یہ بات بھی ہے. تو یہ جو کہہ رہے ہیں کہ خالی ایک لیٹر لکھ دینے سے کچھ نہیں ہوتا، یہ بات نہیں ہے. پورے سال مختلف لوگوں کو بتایا گیا ہے، اور بی آر ٹی کو جب ایک پروجیکٹ دیا گیا ہے تو بی آر ٹی کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس کو کور کرے، اور خود اپنی ذمہ داری نہیں نبھا سکتا تو کمر صاحب واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے ایکس سی این کو کم از کم الائن رکھتے، آن لائن رکھتے، تاکہ ان چیزوں کو میں مانیٹر کرتا. مسرت میم کے پاس چلتے. جی مسرت بھائی جی. جس طرح سے شارق میرا بھائی اتنی لمبی تقریر کر گئے اور ہم سنتے رہے، بات دراصل یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 24واں بچہ ہے. دیکھیں میں ایک ماں ہونے کے ناطے میں اس طرح کی کوئی بات نہیں کر سکتی ہوں. بالکل ایسا ہوا ہے، یہ حادثہ ہوا ہے، اس سے تو کوئی ڈینائی کر نہیں سکتا. نالوں میں گرتے رہتے ہیں، نہیں میں یہ نہیں کہوں گی گرتے رہتے ہیں، نہیں ہونا چاہیے. بات دراصل یہ کہ یہ ابراہیم بچہ جو پھول تھا مرجھا گیا، تو میں کہوں گی کہ دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم نے اس لیے بائیکاٹ کیا، شارق صاحب فرما رہے ہیں کہ ایم کیو ایم پاکستان نے اس لیے بائیکاٹ کیا کہ ہمیں پتا تھا یہ بہتر سسٹم نہیں ہوگا. تو یہ تو میں سمجھتی ہوں کہ بڑی اس بات میں تو ان کو شرم آنی چاہیے کہ یہ لفظ کہتے ہوئے انہیں پتہ یہ تھا کہ ہم جائیں گے تو ہمیں لوگ انڈے اور جوتے ماریں گے. عوام کے پاس ان کی صلاحیت نہیں تھی جانے کی، ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ہم عوام میں جا سکتے ہیں، وہ اس لیے نہیں گئے. دوسری بات یہ ہے، دیکھیں پلیز میں بات کر رہی ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہم اس لیے نہیں گئے کہ ابراہیم جیسے بچے جو ہے نا خدا نخواستہ گٹروں میں ڈوبیں گے. یہ نہیں کہ جماعت اسلامی ہو، چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا تحریک انصاف ہو یا دیگر جو جماعتوں جنہوں نے الیکشن لڑا ہے، ان کا مقصد ان کے کہنے ایم کیو ایم کے کہنے میں یہ تھا کہ وہ بچوں کو جو ہے نا ڈبوئیں گے. بڑی شرم کی بات ہے. ایک چیز کہہ رہے تھے سیاست نہیں کر رہا ہوں. دوسری بات یہ بڑے دعوے دار بنتے ہیں جی مصطفیٰ کمال نے یہ کیا. مصطفیٰ کمال اور ان کی گورنمنٹ اس وقت کیا مر گئی تھی کہ جب شہلا رضا صاحبہ کے دو بچے ایک ہی دن کے اندر جو ہے نا وہ نالے میں خود بھی، ان کے ہسبینڈ بھی اور ان کے دونوں بچے بھی ڈوب جاتے ہیں، اور ایک ہی دن میں وہ ماں جو ہے نا اپنے بچوں کو دفناتی ہے. وہ اس وقت مر گئے تھے، اس وقت ڈوب گئے تھے، اس وقت کہاں گئے تھے؟ کیا ان کی شرم جو اور حیا جو ہے نا وہ اس وقت چلو بھر میں ڈوب کے نہیں مری؟ آ گئی پھر صبح، کیا ہنسی ہے سما، دیکھتی ہوں جہاں، گیت گائے ہوا، گنگنائے فضا، عرش سے آ گئی پھر صبح، کیا ہنسی ہے سما، دیکھتی ہوں جہاں، گیت گائے ہوا، گنگنائے فضا، عرش سے ساتھ رہا. ناظرین ایک بار پھر خوش آمدید. گفتگو چل رہی ہے ابراہیم ننھے بچے کے، اور پورے پاکستان کا بچہ ہے، اور ماں کا جگر، لخت جگر اس کی آنکھوں سے ایک دم اوجھل ہو گیا. ذمہ دار کون ہے؟ جیسے یتیم کراچی لاوارث شہری، تو پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما میرے ساتھ یہاں تشریف رکھتی ہیں مسرت نیازی. ان کی بات تھوڑی کنٹینیوٹی میں تھی، وہ بریک ہو گئی. مسرت باجی اب بات کر رہی تھی تو میں چاہوں گی وہیں سے شہلا رضا صاحبہ کی بات. جی بالکل کر رہی تھی. دیکھیں شارق صاحب فرما رہے ہیں کہ جی ہم نے تو اس ملک کے اندر جب ہماری یہاں گورنمنٹ تھی کراچی شہر کے اندر، وہ سندھ کے اندر جن کی تھی، تو ہم نے تو دودھ کی اور شہد کی ندیاں بہا دی. ارے شرم کرو. تو مجھے یہ بتا دو کیا شہلا رضا ماں نہیں تھی جب اس کے 2 بچے ایک ہی دن کے اندر شہید ہو جاتے ہیں اور اس ماں کی گود اجڑ جاتی ہے؟ تو ان کو کیا انصاف دیا؟ نہ بڑی معذرت کے ساتھ بھلے مجھے پھانسی پہ لٹکا دیں، نہ ججز انصاف دے پائے. اس کی وجہ کیا تھا؟ جج بھی شریف النفس تھے،
ان کو پتا تھا کہ ہم انصاف دیں گے تو کل کو ہمیں بھی یہ گولی مار دیں گے. انصاف آج تک نہیں ہو سکا, اس کیس کا کچھ نہیں ہو سکا. مجھے یہ بتا دیا جائے کہ آپ بڑی بڑی باتیں کر جاتے ہیں اور اتنا لوگوں کو دل بھی دکھا جاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں ہم سیاست نہیں کر رہے. یہ کیسا ہے؟ مطلب آپ لوگ تو دوغلے لوگ ہو. آپ کو تو مطلب نوکری مل جائے, یعنی کہ آپ نوکری میں کہوں گی نا, آپ کو منسٹری مل جائے, آپ جو ہے نا گورنمنٹ میں بیٹھ جائیں تو مودی بھی کہے تو آپ بیٹھنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. آپ تو وہ لوگ ہیں اور پھر آپ کہتے ہیں کہ جی ہم تو سیاست نہیں کر رہے. دیکھیں میں کہہ رہی ہوں کہ جو کچھ بھی یہ واقعہ ہوا اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے. اور میں ہو سکتا ہے کہ شاید میرے اس پھول کے, یہ جو پھول میرا بچہ تھا ابراہیم, شاید اس کی شہادت کی وجہ سے ہی سب کو ہوش کے ناخن آ جائے. اور اللہ نہ کرے کہ کل کوئی میرا اور ابراہیم اس طرح سے جائے اور جو پھول ہے وہ میرا اس طرح کا میرا بچہ, میرا بچہ ہے وہ, میں ماں ہوں, میرا بچہ ہے, وہ اس طرح سے مرجھائے. کوئی شخص یہ نہیں چاہتا, کوئی سیاسی تنظیم یہ نہیں چاہتی. بٹ یہ ضرور ہے گیم نہ کھیلے. کسی کے ساتھ بھی یہ حادثہ ہو سکتا تھا. میں نے کہا کہ جو کچھ ہوا ہے وہ بہت برا ہوا ہے, لیکن آپ سیاست نہ کریں. چلیں وسعت باجی, انسانیت, بالکل انسانیت کی بات کریں. بالکل. اچھا جیسے آپ نے کہا شیلا رضا, یہ آج کا واقعہ نہیں ہے, یہ بہت پرانا واقعہ ہے. پھر افسوس اس بات کا کہ اتنا پرانے واقعے کے بعد بھی ہمارے پاس ابھی تک ایک ریلائبل ایمپلیمنٹ اور کوئی انفراسٹرکچر کیسا رہا کہ کیا کہتے ہیں کہ ہم فار ایگزامپل کہ یہ ہیروئنچی اٹھا کے لے گئے, کیا وہ یہ چلان کے لیے ہائی ڈیجیٹل ایک ایچ ڈی کیمرے لگے, آپ کو یہ کوئی نظر نہیں آیا کہ چور اٹھا کے لے گیا؟ تو ہیروئنچیوں کے اوپر بھی آپ نے کوئی ظاہر بات ہے وہی اٹھا کے لے کے گئے ہوں گے, کوئی میں اور آپ تو لے کے نہیں جا سکتے, یا ٹاؤن کا ناظمین کو اٹھا کے. میرے ساتھ یہاں پر پی ایم ایل کو ریپرزینٹ کر, پاکستان مسلم لیگ کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے کیس منصور میرے ساتھ کال پہ موجود ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام میم, بہت اچھا آپ نے ٹاپک کیا. اور یہ پورا کراچی اس وقت بہت دل برداشتہ اور دکھی ہے. میں جنازے پہ بھی گیا تھا, ان کے والدین سے بھی ملاقات ہوئی, لیکن دکھ یہ ہے کہ جس طریقے سے اتنے بڑے سٹور شاپس پورے کراچی میں, میں کہتا ہوں مرتضی باب اگر کام نہیں کر سکتے اور ایم کیو ایم ڈر کے مارے الیکشن نہیں لڑ سکتی بلدیات کا, تو پھر ان کو لوگوں کو یہ چاہیے کہ کم از کم اپنی دکان والا حصہ ہی کنٹریبیوٹ کر کے کرنا ہے. یہ بری بات نہیں, میرے جیسا اکیلا آدمی اگر پورے کہیں گڑے بند کر دیتا ہے, کہیں گٹر کے ڈھکن, میں نے پچھلے سال کو 1400 ڈھکن بانٹے تھے پورے علاقے میں, پورے شہر میں. میں نے ایک ویڈیو میسج دیا تھا کہ آپ کو کہیں ڈھکن لگانا ہے مجھے ویڈیو بھیجیں, میں آپ کو لائیو لوں گا, لائیو دیکھوں گا اور کسی دکاندار کی گارنٹی پہ آپ کو ایزی پیسہ کر دوں گا. اس سے کیا ہوا کہ بہت سے لوگوں نے کانٹیکٹ کیا, کیونکہ میں ہر جگہ پہنچا تو نہیں سکتا, گورنمنٹ کے پاس ایک طاقت ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں لوگوں کو خود بھی کر لینا چاہیے. جب آپ گورنمنٹ نہیں کر رہی, جب آپ بلدیاتی ادارے نہیں کر رہے, جب ایم کیو ایم جیسی پارٹی ڈر کے مارے الیکشن نہیں لڑتی بلدیات کا کہ وہ کر نہیں سکتے کام اور بعد میں دھبا لگے گا, یہ بہت ہی ڈرپوکی والی بات ہے. تو اس کے بعد لوگوں کو چاہیے کہ اپنے علاقے کی یہ چھوٹے کام خود کریں. میں یہ نہیں کہتا سڑکیں بنائیں, 4 گڑے اگر بنے اس کے اوپر کتنا خرچ آئے گا, 6-7 ہزار روپے, کیا کسی جان سے زیادہ 6-7 ہزار؟ ایک دکان والا کتنا کماتا ہے, ایک سٹور والا کتنا کماتا ہے, کیا وہ بنا نہیں سکتا؟ دوسرا ان سب نے کیمرے لگائے ہوئے اپنی جائیداد کی پروٹیکشن کے لیے. اس کیمرے کی ڈیوٹی ہونی چاہیے کہ وہ ایس ایچ او کو انفارم کرے, بلدیاتی ادارے چیئرمینس کو انفارم کرے کہ یہ رات کو یہ ویڈیو ہے اور ایسے چور لے کر گئے ہیں, ایسے رونچی لے کر گئے ہیں, تاکہ وہ اس کا سدباب کریں. اس طریقے سے میرا ہال ہے کلسٹر میں جی, وہاں پہ ارد گرد اکثر پہلے گٹر کے ڈھکن کا ایشو ہوتا تھا, سنیچنگ ہوتی تھی. میں نے اوپر سے سارے کیمرے لگائے اور آپریٹ کر کے میں تھانے والوں کو رپورٹ دیتا رہا. آپ یقین کریں الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم ہے, وہاں نہ پہ سنیچنگ ہوتی ہیں نہ کچھ ہوتا. میرا فرض تو نہیں تھا کہ میں اپنی سامنے کی سڑک کو بناؤں, لیکن ایک حق تو ہے نا میرا پاکستان کے اوپر. پاکستان تو میں نے وہ چیزیں کی. میں کیا کرتا, لوگوں کے مرنے کے بعد مدد کرتا, کفن کے لیے میں جاتا. بری بات ہے لوگوں کی. دیکھیں بچیاں غریب علاقے میں آپ جائیں, پریگننٹ خواتین کس طرح موٹر بائک میں جاتی ہیں, کتنی جھٹکے لگتے ہیں, کتنا ایشو ہوتا ہے ان کو. آپ دیکھیں موٹر بائک والوں کی کیا زندگی ہے چھوٹے علاقوں میں جا کر. لیکن میں میڈیا کو سیلوٹ کرتا ہوں کہ میڈیا نے جو یہ میٹر ہائی لائٹ کیا, تو عام بھی کل سیلانی والا بھی گٹر کے ڈھکن کے لیے شروع ہو گیا. اور خدا کی قسم اگر یہ میں بلڈر ایسوسی ایشن سے بھی مل رہا ہوں, میں نے ان سے ریکویسٹ پہلے بھی کی, میں ملا ان لوگوں سے, میں نے کہا آپ لوگ
जो है 1400 मेंबर हो बिल्डर एसोसिएशन वाले, आप कराची को डिवाइड कर लो। आप अगर एक एक दावत करते हो ना, फलां आ रहा है, वजीर आला आ रहा है, गौर, और भाई सादगी अपना के एक दावत के पैसे लगा दो कराची के ऊपर, कराची आप ही खड़ा कर दोगे। मैंने कहा सबसे पहले चुरंगियां बना दो, पगडंडियां बना दो, आपके हर जगह प्रोजेक्ट चल रहे, 1400 जो बंदा है वो इन्हीं का पैसा लगा लें तो ये खरबों पति हैं, खरब रुपया इनको। अगर यही 2-2, 3-3 लाख इकट्ठा कर लें तो कराची के गड़े, कराची, अब आप देखें, मैं पिछले दिनों बलोच कॉलोनी से क्यूमाबाद गया, मैडम आप बिलीव करें एक स्ट्रीट लाइट थी सिर्फ एक जगह, और लोगों की गाड़ियों की रोशनी में लोग गाड़ियां चला रहे हैं। कुछ दुकानें हैं जो 9-10 बजे तक, 11 बजे तक खुली रहती हैं, उस पे जो लेट नाइट एयरपोर्ट से आता जाता उसके लिए तो कब्रिस्तान से गुजर रहे हैं हम सब। बिल्कुल ऐसे ही। आप बताएं कितना जुल्म है। और कोई काम तो कर दें। और सईद गनी साहब का हल्का ये 2 दफा 3 दफा शायद इलेक्ट हुए हैं, लेकिन नहीं करना। आई डोंट नो क्यों नहीं करना। इंशाल्लाह दुआ करें। इस वक्त इस चीज को लेके हम नून लीग वालों ने बैठक की कराची में, और ये तहिया किया कि अब अगला इलेक्शन में हम दिन रात मेहनत करेंगे ताकि मरियम साहबा की डेवलपमेंट का पैगाम कराची में भी आए, कराची भी उसी तरह डेवलप हो जैसे लाहौर हो रहा है। इंशाल्लाह कराची में ही मरियम साहबा की टीम आएगी, कराची में ही मरियम साहबा की टीम उसी तरह डिलीवर करेगी जैसे खातून करनी। जैसे आप एक फीमेल हो के कितने बहादुरी से ऐसे मैटर्स को हाईलाइट करती हैं, इसी तरह हमारी लीडर भी एक फीमेल है और हमें फख्र है उस पर। और अब आप देखिएगा कि हमारी मेहनत 1.25 साल रह गया, तकरीबन अगले साल बल्दियात होंगे। कराची वालों को इस दफा नून लीग को इलेक्ट कराना है, उनके कैंडिडेट को इलेक्ट कराना है और कराची बनाना है। ये जितने लोग हैं ये बना। लेकिन कैसे साहब इसके लिए फेयर इलेक्शन होना बहुत जरूरी नहीं हो जाएगा? ये करेंगे, अब हम लड़ेंगे, पूरे हक के लिए लड़ेंगे। फेयर इलेक्शन हम धांधली नहीं करने देंगे इन लोगों को। 47 और 45 में तो नहीं उलझ जाएंगे हम लोग? नहीं, ये बल्दियात है, लेकिन हम किसी सूरत नहीं उलझने देंगे। देखिए आप ऊपर वालों को भी फिक्र है कराची की। अच्छा, ये बहुत शुक्रिया कैस साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। मुस्लिम लीग नून को रिप्रेजेंट करते हुए कैस मंसूर साहब आज इनवाइटेड थे, लेकिन कुछ निजी मसरूफियात के बिना पड़े। अच्छा, बार बार पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करते हुए मुसरत बाजी बीच में कुछ जुमले कह रही थी, तो मैंने कहा तो रुक जाए, हम आपकी तरफ आते हैं। जी मैम, क्या कुछ कहना चाहिए? बात दरअसल ये कि कैसा, मैं मुझे यही तो समझ में नहीं आता। ठीक है, पॉलिटिशियन मैं भी हूँ, लेकिन एक पॉलिटिशियन के अंदर इंसानियत तो होनी चाहिए ना। अच्छा, अब वो कैसा फरमा रहे हैं कि जी हम यहाँ आएंगे और इंशाल्लाह इलेक्शन लड़ेंगे, तो पहले भी तो आपने इलेक्शन लड़ा ही है, बल्दियाती इलेक्शन लड़ा है, हम ये नहीं कहते। देखिए आपका राइट है, लेकिन आप फरमा रहे हैं कि जी मरियम बीबी यहाँ आएंगी और काम करेंगे। बिल्कुल जी, उनका हक है, सब तमाम जमातों का हक है, लड़े इलेक्शन, जीते। कोई पाकिस्तान एक चीज तो एक्सेप्टेबल है ना कि वहाँ के वाकई में इंफ्रास्ट्रक्चर बड़ा अच्छा है, मेरी बात प्लीज मेरी बात सुनिए। बात दरअसल ये है कि मरियम बीबी यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक करेंगी, वहाँ तो बल्दियाती इंतखाबात पंजाब में करवा नहीं सके, इसलिए नहीं करवाए गए कि ग्रास रूट पे जो है ना ये सारा गेम ना हो जाए, क्योंकि बादशाह सलामत की जो है ना सलामती में खतरा ना आ जाए कहीं। ठीक है। दूसरी बात ये है कि देखें, वो कह रही हैं कि जी जो कुछ वो डिलीवर कर रही हैं, देखें वो डिलीवर कर रही हैं। हमेशा ये लोग एक ही बात करते हैं PMLN वाले, लाहौर। अरे भाई, लाहौर जो है ना, लाहौर हमारा, अगर ये सईद गनी का हल्के की बात कर रहे हैं, सईद गनी साहब के हल्के में भी डाल दिया जाए तो लाहौर इतना समझ। वैसे एक बात सही कह, आप सही कह रही हैं, जितना लाहौर है उतना तुम्हारे गुलिस्तान जौहर है। नहीं, हम देखिए, मैं आपको कह रही हूँ ना, सईद गनी साहब की बात कर रहे हैं। दूसरी बात ये है कि मेरे भाई भी सर हिला रहे थे, ये सबसे बड़ा झूठ बोल रहे हैं कि मैं जी बलोच से कहाँ तक कह रहे थे, अख्तर कॉलोनी तक कह रहे थे या कयूमाबाद तक कह रहे हैं कि वहां तक गया हूँ, लाइट्स नहीं थी। मेरे भाई अपनी आंखें दुरुस्त करवा लो, तमाम रोड्स पे लाइट्स मौजूद हैं। मैं डेली बलोच कॉलोनी से डिफेंस व्यू तक जाती हूँ, क्योंकि मेरा ऑफिस है, मैं डेली जाती हूँ, दिन में भी जा रही हूँ या रात में भी जा रही हूँ। चले दिन में हमें लाइटें नजर नहीं आ रही, रात में नजर आ रही। फिर दूसरी कह रहा है कि जी वहाँ सईद गनी साहब का हल्का है, नहीं है। अरे मेरे भाई, सईद गनी साहब के हल्के में भी देखो, महमूदाबाद अगर आप 6 नंबर से देख लो, आजम बस्ती देख लो, चनेसर गोड देख लो, वहां जहां एक लाइट का कॉन्सेप्ट नहीं था, वहां बेहतरीन रोड बनकर और वहां स्ट्रीट लाइट्स मौजूद हैं। सिर्फ डिफेंस से गुजर जाने से जो है ना, आप कोई लीडर नहीं बन जाएंगे या ब्लेम लगाने से कुछ नहीं होगा। यहाँ हम कहेंगे आप डिलीवर करें, मोस्ट वेलकम। आप लोग तो डिलीवर ये नहीं कर पाए। K4 का प्रोजेक्ट है, अभी भी सिंध गवर्नमेंट जितना काम कर रही थी। पहले खान साहब आए तो उन्होंने कहा कि जी करप्शन है, उन्होंने कुछ नहीं दिया।
यहाँ कराची वाले वैसे के वैसे रहे। अब आपके वजीर आज़म हैं, अब उन्होंने कहा है कि जी ये प्रोजेक्ट जो है ना ऐसे नहीं इस तरह से बनेगा, अब इसको जो है ना ऐसे नहीं इस तरह बनाया जाएगा। तो काम करें, हम कहते हैं काम करें, कराची को देखें, कराची ओन कर रहा है, कराची पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को पाल रहा है। ये सूबा सिंध जो है ना फूलों का गुलदस्ता है, हर रंग नस्ल का शख्स मौजूद है। कभी आपने देखा कि यहाँ का मुहाजिर या यहाँ का सिंधी या यहाँ का मुकामी शख्स को आपने पंजाब में इसी तरह एक्सेप्ट किया हो, KPK में इस तरह एक्सेप्ट किया हो, बलोचिस्तान में किया हो? सिंध जो है ना माँ है और कम से कम कराची हब है। आप लोगों को इतनी सहूलतें कोई और शहर देता ना, तो आपका जो आप कह रहे हैं कि जी यहाँ पे लोग मर रहे हैं, तो पिछले दिनों लाहौर के अंदर भी गटर के अंदर बच्चा बहा है। हम वो सियासत नहीं करते हैं कि हम कहें जी वहां हुआ तो यहाँ भी होना चाहिए। मैं कहती हूँ ये काम कहीं भी नहीं होना चाहिए। जो भी गवर्नमेंट है उसका काम है अपने लोगों की हिफाजत करना, उनको प्रोटेक्ट करना, अपने लोगों की देखभाल करना। हम जो है ना ये यहाँ पे फूल बांटने के लिए आए हैं, अगर मेहनत कर रहे हैं तो। लेकिन आप ये कहेंगे कि जी वो काम कर रही है, बाकी जो है ना यहाँ पे हमारे CM साहब हाथ पे हाथ रख के बैठे। हाँ ये ज़रूर है कि CM हो या मेयर मुर्तज़ा वहाब हो, वो मरियम बीबी की तरह जो है ना 1 करोड़ के प्रोजेक्ट पे 50 लाख की पब्लिसिटी नहीं कर सकते, क्योंकि हम समझते हैं कि जो हम पब्लिसिटी पे पैसा खर्च करेंगे वो आवाम पे खर्च कर दें तो मेरे भाई बेहतर होगा। ओके, यानी कि ये वो कहना चाहते हैं जो आपको एक मिला था ना गिफ्ट, जिसके अंदर कॉस्ट जो चीज़ों की थी वो 50 रुपये या 100 रुपये थी, और जो रैपरिंग हुई थी वो 150 रुपये की थी। तो ये चीज़ तो अलल ऐलान जो है ना बहुत सारी चीज़ लोगों ने देखा कि ये जो ज़रा दिखावे से जो कुछ किया जाता है वो ज़रा बेटर नहीं है। यहाँ पर इजाज़त एक ब्रेक ले लेते हैं, उसके बाद फिर वली साहब की तरफ आती हूँ और फिर वली साहब बताएंगे। और बच्चे की बात हो रही है और हर कोई अश्कबार है, हर किसी का दिल दुखा हुआ है, लेकिन एक बच्चे ने ये बता दिया कि अब हमें क्या करना है, 70 साल बाद भी अब हमें क्या करना है। तो वो बच्चा सही कह रहा है कि तुम बेहिस्स हो, तुम बेदिल हो, मेरे बचपन के कातिल हो। ये उन तमाम बच्चों की बात करी जो पूरे पाकिस्तान में नालों में गिरे, गटर में गिरे हैं। ये कहने वाले सच्चे हैं। जी हाँ, आप लोग, मैं, हम सब ये कहने वाले सच्चे हैं। हैवान भी तुमसे अच्छे हैं। ये याद रखो, ये याद रखो, ये चेहरे भूल ना पाऊंगा, मैं खुदा को बताऊंगा। लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। आपका बच्चा, मेरा बच्चा, हम सबके बच्चे साझे हैं। बच्चों का ख्याल रखना चाहिए। कोताही कहते ताली दोनों हाथों से बजती है। अभी हम कहते हैं ज़िम्मेदार कौन है? माँ जिसके हाथ से बच्चा पल भर में जुदा हो गया, थोड़ी देर हाथ छोड़ा तो बच्चा है मासूम में भाग गया। सब बच्चे नोटी होते हैं, शरारती होते हैं। ब्लेम करूँ उस मार्केट, सुपर मार्केट की, जिसको सब कुछ करोड़ों रुपए कमा रहे हैं, उसको सब नज़र आ रहा है, गटर का एक फ्रंट नहीं नज़र आ जो कैमरे से भी कैप्चर हो रहा है? या मैं वहाँ के चेयरमैन को ब्लेम करूँ कि उसको गटर का ढक्कन नहीं नज़र आया? या मेयर को ब्लेम करूँ? किसको ब्लेम करूँ? किसके सर ये कत्ल बताऊँ कि ये है कातिल? मुझे तो लग रहा है मैं खुद ही हूँ कातिल इस शहर की। अगर हम सोचें तो हम हर उस बच्चे के गुनाहगार हैं जिसका अभी तक इंसाफ नहीं हुआ। वली साहब की तरफ चलती हूँ। वली साहब, आखिर के कुछ 10-15 मिनट रह गए हैं, आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, मैं ये कहूँगा, प्रोग्राम के शुरू में हमने कहा था कुछ हल्के कह रहे हैं मेयर साहब जिम्मेदार हैं, कुछ हल्के कह रहे हैं जमात इस्लामी का टाउन चेयरमैन जिम्मेदार है। अगर मेयर साहब जिम्मेदार है तो पीपल्स पार्टी पे ब्लेम हो रहा है। ठीक है। कुछ हल्के कह रहे हैं वाटर एंड सेवरेज कॉर्पोरेशन जिम्मेदार है, कोई कह रहा है कि भाई फलाना जिम्मेदार है। जी। बहैसियत अवाम मुझे इससे सरोकार नहीं है कि कौन जिम्मेदार है।
سوال میرا یہ ہے ان تمام اداروں سے جن کا نام آ رہا ہے کہ بھائی یہ حادثہ ہوا ہی کیوں اور رونما ہی کیوں ہوا, چاہے وہ ڈمپر سے ڈھکن اندر ہو گیا یا کسی بھی وجہ سے ہو گیا. جو اطلاعات ہوگی جی یہاں سے ڈمپر گزر رہے ہیں بار بار, اس ڈمپر سے یہ کریک ہو کر کے اندر چلا گیا. لیکن سوال یہ کہ ایسا حادثہ کیوں ہوا, اور پھر ابراہیم کے اللہ اس کی ماں کو اس کے باپ کو جو ہے صبر دے, بہت مشکل ہے اس پہ صبر آنا. یہ جو والدین ہیں وہ سمجھ سکتے, ہم سب کی اولاد ہے, آپ سمجھ سکتے ہیں اس بات کو کہ والدین کا دکھ کیا ہو سکتا ہے. آپ کہنے کا مطلب ہے اس کے بعد بھی 2 بچے گٹر میں گرے ہیں اسی شہر کراچی میں, 2 بچے اس کے بعد بھی گٹر میں. سال میں چلے گئے تو بھائی آپ کو پہلے واقعے سے سبق سیکھنا چاہیے تھا نا, پہلے واقعے کے بعد ایسے اقدامات کرنے چاہیے تھے کہ پھر یہ واقعہ نہیں ہو. بھرتا ہے کراچی, اپنے بچے گنواتا ہے کراچی, موبائل چھنواتا ہے کراچی, لیکن کما کر دیتا ہے کراچی. تو بھائی کراچی کے لیے تو کچھ کرو, خدا کا واسطہ تم لوگ کر کیا رہے ہو. میں تو یہ سوال ہے میرا کہ بھائی وہ اس کے اوپر الزام ڈال رہا ہے, وہ اس کے اوپر الزام ڈال رہا ہے, وہ ادھر بال پھینک رہا ہے, ادھر بال پھینک رہا ہے, اس سے کچھ یعنی کہ ولی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کوئی ایک بات نہیں ہے, ڈمپر آ کے مار دیتے ہیں, روز پر ہے, ڈر لگتا ہے کہ باہر جاتے ہوئے بھی کوئی پرس بھی, مسرت بھائی حقیقت ہے, ڈر لگتا ہے کہ اگر باہر مارکیٹ میں گھوم رہے ہیں ایک دم کوئی آئے گا موبائل چھین کے لے کے چلے گا. اچھا دوسری چیزوں پہ امپلیمنٹ ہو رہا ہے, اچھا اچھی بات ہے, میں نے جیسے کہا ای چلانا ہے, اچھا گڈ ہے, اجرک نمبر پلیٹ ہے, چلو جی بہت اچھا ہو گیا. لیکن مین جس پرابلمس کے لیے لوگ لیٹر لے کے جا رہے ہیں, کمپلینس لکھ لیں, ان کے ایشوز کے ریشو کو کیوں نہیں مینشن کیا جاتا کہ یہ اس ریشو کے اوپر امپلیمنٹ کیوں نہیں کیا جاتا. آپ دیکھیں کہ جتنے بھی کراچی ڈے بائی ڈے, میں نے جیسے شروع میں ایک بات کہی تھی کہ وہ جو گورے 100 سال پہلے اپنا روڈ بنا کے گئے, وہ جو بلڈنگیں کھڑی کر کے گئے, وہ ابھی تک کہیں سے بھی ٹوٹ کا شکار نہیں ہے. اور اب جو کچھ بنتا ہے وہ اگلے دن ہی 3 بارش کی بوندیں نہیں گرتی. وہ اب دیکھ لیں آپ کے سامنے شرائے بھٹو کے 2 ٹکڑے ہو گئے, وہ بیچ میں برج ٹوٹ گیا. اب دیکھا جائے تو میئر صاحب تو نہیں یا بلاول صاحب نے تو نہیں کہا کہ اس میں مٹیریل غلط ملا دیں. یہ کون لوگ ہیں جو شاید ملک کے دشمن ہیں, یا وہ ہم اپنے کرپشن کے چکر میں انسانیت کا قتل کر دیتے ہیں, بریک ہوئے گئے ہیں روڈ. یہ پارٹی کو بدنام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں. مطلب میں یہ کہوں گی کہ کئی سال تک جن لوگوں نے عوام کی آف کورس حکومت کے لوگوں کے دلوں پہ حکومتیں کی ہیں, ایسا نہیں کہ کام نہیں کیا ہوگا, میں کسی پارٹی کو بلیم نہیں کرنا چاہتی, لیکن کچھ لوگ ہیں. اب نالے صاف کیے جائیں تو سیوک سینس بھی تو بہت ضروری ہے. میں اور آپ ہم اس پہ کچرا ڈالیں کہ ہمیں میئر بول رہے ہیں, یا کوئی آ کے بندہ کہہ رہا ہے کہ ہم سے کوئی بندہ آ کے کہہ رہا ہے جی کچرا ڈال دو, لیکن ہماری اپنی بھی کوتاہیاں ہیں. ہم اپنی کوتاہیوں کو بھی ذرا سا نشاندہی کریں, اپنے بچوں پر بھی نظر رکھیں. یہ بچے اگر, اب مجھے وہ لڑکی بچی زینب یاد آتی, لاہور میں ایک سب وائرل ہوا تھا, انہی کے محلے کا بندہ انہی کے ساتھ ڈھونڈوا رہا ہے, اور وہی اس کرائم میں, اس ہریسمنٹ میں, اس غلط کام میں جو ہے نا اس بچی میں شمار تھا, اور گھر والے ان کے ساتھ ہی مل کے ڈھونڈ رہا تھا. تو ذرا ہمیں بھی اپنی آنکھیں کھولنی ہوں گی. ارد گرد رینٹ پہ کس کو دے رہے ہیں, ارد گرد ہمیں خود دیکھنا ہوگا, ہمیں یونٹی کرنی ہوگی, کچھ سیوک سینس کو جنریٹ کرنا ہوگا. چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ہم لوگ اگنور کر دیتے ہیں اور پھر بعد میں ہم بھگتتے ہیں. تو لیٹس سی, میں چاہوں گی سب سے ایک میسج لینا. سب سے پہلے میرے پیارے بھائی, یہ کیمرہ ہے, آپ 1-2 منٹ ہے, آپ پلیز آپ میسیج, پھر 1-2 منٹ ان کو دیں گے, 1-2 منٹ سب کا ایک میسج. میرا میسج یہ ہے کہ جو بچہ ہے یہ ہمارا بچہ تھا, جی, بینگ اے کراچی آئٹ, ہمیں اس چیز کی فیل آنی چاہیے کہ یہ بچہ کل آپ کا بھی ہو سکتا ہے. جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ ہمیں اپنے آپ کو صحیح کرنے کی ضرورت ہے, رادر کہ ہم کسی اور پہ بلیمز کریں یا دوسرے ڈپارٹمنٹ کے یا میئر پہ یا ٹاؤن چیئرمین پہ انگلیاں اٹھائیں. اس سے بہتر ہے کہ ہم اپنے ارد گرد کے ماحول کو محسوس کریں. ادھر سے 1000 لوگ گزر رہے ہیں اور اگر ڈھکن نہیں ہے تو میئر صاحب نے ایک 1334 کا نمبر دیا ہوا تھا, کچھ نہیں تھا تو اس نمبر پہ ہی کم از کم مینشن کر دیتے کہ یہاں ڈھکن لگا دیا جائے. اگر وہ بھی نہیں ہو سکتا تھا تو ٹاؤن چیئرمین یا اس علاقے کے کونسلر یا اس علاقے کے یو سی کے چیئرمین کو, چیزب والے تو بتا سکتے تھے, نہ چیزب والوں نے بتایا, نہ وہاں سے گزرنے والے لوگ آنکھیں بند کر کے گزر رہے ہیں اور آ رہے ہیں. تو ہمیں اپنا آپ کو درست کرنے کی شدید ضرورت ہے. دوسرا ایک ریکویسٹ میں کروں گا کہ میئر صاحب تک یا ٹاؤن چیئرمین تک یا سی ایم تک اگر کوئی اپلیکیشن جاتی ہے تو چیئرمین جو ہے وہ کے ایم سی کا حصہ ہوتے ہیں, آپ کے کیبنٹ کے حصہ ہیں, ان کے ان لیٹرز کو پڑھ کے ضرور جواب دیا کریں. اس چیز پہ بھی بہت لیٹر لکھے گئے
اور یہ جب آپ ایک ہی جگہ پہ 3 پروجیکٹ شروع کریں گے تو اس طرح کے حادثے ہوتے رہیں گے. K4 شروع ہوا ہے, BRT شروع ہوا ہے, سویگیج شروع ہوا ہے, پورے گلشن کو کھود کے رکھ دیا. تو آپ پلیز اس چیز کو خیال کریں کہ جب یہ ہو تو ان کے جب ایگریمنٹس ہوتے ہیں تو اس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس کے لیے کوئی پراپر ٹیمیں بھی بنانی چاہیے. بہت شکریہ محمد ریاض اظہر صاحب, بہت شکریہ. میں ذرا ولی صاحب یہ کیمرہ ہے پلیز. دیکھیں میں یہ کہوں گا کہ گلشن اقبال ٹاؤن کے علاوہ جماعت اسلامی کے کل 9 چیئرمین ہیں, لیکن میرے خیال میں سوائے گلشن ٹاؤن کے چیئرمین کے علاوہ تمام چیئرمین کام کر رہے ہیں. نہیں کام کر رہے تو گلشن ٹاؤن کے چیئرمین کام نہیں کر رہے. میں ہاتھ جوڑ کے یہ اپیل کرتا ہوں تمام ارباب اقتدار سے اور لوگوں سے, بھائی کرپشن کرنی کر لو, عوام آپ کو اجازت دے رہی ہے. آدھی کھا لو, آدھا پیسہ کراچی پہ لگا دو, بس بہت ہے, کراچی پیرس سے اوپر چلا جائے گا. آدھا کھا لو اور آدھا لگا دو, بڑی آپ کی مہربانی ہوگی. آپ کے لاکھوں کروڑوں کا بجٹ ہے, لیکن آپ نے بیڑا غرق کر دیا کراچی کا بھی اور ہر چیز کا بھی. اور اتنے سارے, یہ بات صحیح تھی چیئرمین صاحب کی کہ جب پروجیکٹ شروع کر دیے اور پھر اس کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے تو یہ حادثات اور اس طرح کی چیزیں ہوں گی. تو بھائی یہ گزارش ہے کہ بھائی کرپشن کریں, ٹھیک ہے بھائی کر لیں بھائی, ہم تو آپ کو اجازت دے رہے ہیں بحیثیت ایک سٹیزن ہولڈر آف پاکستان, لیکن آدھا پیسہ تو لگا دیں ہمارے شہر پر. جی آدھا پیسہ تو لگا دیں. مسرت میم یہ کیمرہ پلیز. دیکھیں بات دراصل یہ کہ جتنے بھی پولیٹیشینز ہیں, اگر یہاں پہ کوئی بھی غلط کام ہو جاتا ہے, کچھ بھی ناگہانی طور پہ ہو جاتا ہے, تو ہم ایک دوسرے پر بلیم گیمنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں, پوائنٹ اسکورنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں. پوائنٹ اسکورنگ سے بہتر میرے خیال میں یہی ہے کہ ہم اس شہر کے رہنے والے ہیں, ہم اگر ایک دوسرے کی, فرض کریں میرا بھائی بیٹھا ہوا ہے, اگر ان کی یوسی میں کوئی پرابلم ہے, ہم ایک ملاقات ہوتی ہے, ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہوتی, ہم ایک دوسرے کو اپنی بتا دیں کہ یہ میری اس یوسی میں پرابلم ہے. اور میں بتاؤں آپ کو کہ میئر صاحب یہ وہ واحد یقین جانیں, یہ نہیں کہ وہ میری پارٹی سے ان کا تعلق ہے, صحیح معنوں میں عوامی میئر ہے, عام شخص کی بھی کھڑے ہو کر بات سنتے ہیں اور اس پہ فور امپلیمنٹ کرواتے ہیں. اس شہر کے اندر بے تحاشا کام آپ سب کو سبھی نظر آ رہا ہے, سب شہریوں کو نظر آ رہا ہے, اور پہلی دفعہ یہ میئر آیا ہے اور وہ کروا رہا ہے. دوسری بات یہ کہ ہیلپ لائن موجود ہوتی ہے, چاہے وہ سندھ گورنمنٹ کی ہو, یعنی سی ایم صاحب نے بنائی ہوئی ہے, یا میئر صاحب نے ہیلپ لائن بنائی ہوئی ہے. تو بینگ اے گڈ سٹیزن ہمارا یہ رائٹ بنتا ہے کہ ایٹ لیسٹ ہم اس کے اوپر کمپلین تو کریں. اب ہم ہر چیز پہ نا, سیاست ہماری عوام بھی خود خواہ میں اپنی سیاست چمکانا شروع کر دیتی ہے. جی یہ گٹر کا ڈھکن جو ہے نا, دیکھیں مرتضیٰ وہاب صاحب نے نہیں اٹھا کے رکھنا, انہوں نے خود کہا ہے کہ جو ادارے ہیں انہوں نے صحیح معنوں میں ہمارا ساتھ نہیں دیا, انہوں نے اس چیز کو ایڈمٹ کیا اور سسپینڈ بھی کیے گئے ہیں لوگ. اور میں سمجھتی ہوں کہ اسی طرح سے سخت سزائیں اگر دی جائیں اور محکمہ جاتی جو ہے نا رپورٹس کے اکارڈنگ جو ہے نا ان کو پنشمنٹ ملے, تو میں سمجھتی ہوں اس قسم کے جو ہے نا سانحات اس شہر میں انشاءاللہ کبھی بھی نہیں ہوں. بے شک. مسرت میم آپ کا شکریہ, ولی صاحب آپ کا شکریہ, ریاض صاحب آپ کا شکریہ. ناظرین اس کیمرے پہ ذرا اس کو سیٹ کرنا. یتیم کراچی لاوارث شہری, آج کراچی کی بات کی اور ابراہیم کی بات کی. ناظرین میں اجازت چاہوں گی, لیکن جاتے جاتے اس بچے کا میسج آپ تک پہنچا رہی ہوں. یہ بچہ آپ سے ایک التجا کر رہا ہے اور شکایت کر رہا ہے. میں نے آپ سے کہا تھا ایک پھول تھا میں جو کھل نہ سکا. ابراہیم بلکہ ایسے تمام ان بچوں کی جو بے گناہ ہیں, جو گٹر میں گر کے مر گئے ہیں, نالوں میں گر کے مر گئے. وہ بچے معصوم ہیں, ویسے ہی وہ جنتی ہیں, لیکن ماں باپ کے دل کو کبھی سکون و راحت نہیں آئے گی, اور ان کی آہیں ان کو پکڑیں گی جو اس میں ملوث ہیں یا وہ بے دھیانی میں گناہ گار ہیں. بالکل ہے. ایک پھول تھا میں جو کھل نہ سکا, اپنی منزل سے مل نہ سکا. بے گناہ کچل ڈالا تم نے, ایک پل میں مسل ڈالا تم نے. روئیں گے بدن کے زخم میرے, جب روح کے زخم دکھاؤں گا, میں خدا کو بتاؤں گا, میں خدا کو بتاؤں گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پھر ملیں گے ابھرتے سورج کی طرح. اللہ حافظ.